भरा पहले बुढ़ी ठीक है लगा बुढ़ियाँ मेरे खिलाफ हो जाएगियाँ लेकिन सानू काहदी टेंशन असी खिलाफ करन दियां मनाण आए भी नहीं किसी ने मनाना ते अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नूं बुढ़ी तो बाद भरा तो बाद किहदा नां लिया लेकिन बस बात आ गई हज़रत लेकिन सब असी वाई खवानुकुम च ठीक निकले लेकिन बीबियां बड़ियां ठीक जे वडेरियां भी हो जान भरा दे खिलाफ गल सुनदियां बल्कि एडियां पक्कियां ने अपने बच्चों नूं की पढ़ाया अपने भरा लू कि मेरा जिहड़ा भरा है वह की है चंदा मामा की पढ़ाया अपने बच्चों नूं अपने भरा लू कि मेरा भरा की है चंदा मामा है जी तो असीं की दस्सिया अपने भरावां नूं अपने बच्चों नूं दस्सिया पुत्तर बड़ा ध्यान करना 2 बारी माँ माँ कहीए तो मामा बनता है 10 साल असी भी सकने हाँ 2 बारी चा चा कहीए तो चाचा बनता है लेकिन असी है ही नहीं इन्ने जोगे कि दसी जाना कुछ उन्होंने अपना इखवानुकुम पूरा निभाया साढ़े बंदियां कोलों निभाया गया अगर सब एक एक रिश्ते तो उन्होंने पैरा दिता अपनी भैन वालू की किया है की है खाला जानी खाला नहीं जानी भी है नाल तो मेरी भैन की है तुसीं दसोगे कि मैं दसा फवे कुटनी गलत तो नहीं किया मैं फिर कह रहा अगर तुहानूं लगे कि मैं गलत कह रहा तुसीं हथ खिलारो मैं तुहानूं मौका देंगा बोलने का पुत्र मैं तो सीखना सिखाना आया अल्लाह आप ये ना समझे कि मुझे वो तकरीरें नहीं आती हैं जो आम रूटीन में की जाती सारी आती हैं पुत्र मैं तो इस घर की ड्यूटी करन डया था गलत तो नहीं किया जी फवे कुटनी है ना साड़ी भैन ओदी भैन खाला जानी है दरअसल तो ओदी माँ की है नानू अम्मी तो मेरी जादूगरनी गलत तो नहीं किया साड़ी माँ जादूगरनी है जी ठीक है जी ओदा प्यो की है ना अब्बू तो साडा बड़ा ही जालम लेकिन कोई कसूर ओदा नहीं कसूर मेरा है क्योंकि रिश्ते मेरे सन मेरा प्यो दा प्यो है ही नहीं तू तो एवं धक्कोजोरी बनाने डया है ओदा सोहरा है मेरी माँ ओदी माँ है ही नहीं तू तो धक्कोजोरी बनाने डया ओदी तो सस है मेरी भैन ओदी भैन है ही नहीं ओदी तो ननान है तू धक्कोजोरी भैन बनाने डया मेरा भरा ओदा भरा है ही नहीं है दिओर है या जेठ है तू एवं धक्कोजोरी बनाने डया है रिश्ते तो तेरे सन तू बचाने सन अपने रिश्ते वह तो है ही कोई नहीं उन्हें अपने बचाए ने चंदा मामू खाला जानी नाना अब्बू नानू अम्मी साडा कख भी नहीं है मेरे भरा चोर डाकू वो भरा जना लेकिन वेख भरावां दा प्यार क्या पहले मैं जाना नहीं क्योंकि मेरे नाना पाक ने फरमाया जिहड़ा पहले जाएगा जन्नत च भी पहले तो हुसैन किवें बर्दाश्त करेगा कि हसन भाई जी पिछे होन तो हुसैन पहले टुर मेरा भी कसूर है हज़रत असी पुत्र वेचिया उन्होंने असी दसिया ही नहीं तुहानूं कि लोग किस तरह के सन वो पाक लोगों के की अंदाज वो कितने वड्डे लोग सन हज़रत साहब असी वेचिया पुत्रा उन्होंने तां ही तो वेखो कख नहीं लोगों को पता लेकिन बड़ा निभाइयो हज़रत साहब अपने रिश्ते निभाइयो अपने मैं मिसाल के तौर पर बच्चा बैठे अल्लाह नूं सलाम मेरा भरा ही है ना हज़रत मैं सियालकोट सिटी तू की इलाके का नाम है जी किंगड़ा रोड ही चलो कह दें ऐदा मेरा प्यार हो गया किसी गल च आपस या हज़रत ना प्यार हो गया आपस को गल बन गई आपस असीं एक दूजे नूं बुलाना छड़ छड़िया लेकिन जिहड़ी गल तू बुलाना छड्डिया वो वजह शरी नहीं शरीयत उस गल तू बुलाना छड्डन की इजाज़त देंदी नहीं ठीक है जी नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने 3 दिन लंघ गए और तुसी आपस च सुलह कीती नहीं जे सुलेमान मर गया तो सीधा जन्नम च जाएगा जे ए मर गया तो भी सीधा जन्नत च जाएगा इस्लाम का मिजाज है वे पुत्रा कि 3 दिन तो ज़्यादा तुसी किसी ना नाराज़ भी नहीं रह सकते अगर वजह गैर शरी हाँ शरी वजह है तो ठीक है लेकिन दुख की गल है हज़रत साहब इत्थे तो मैं तो हज़रत साहब बाजरागढ़ी किंगड़े दे हो के सियालकोट दे हो के नाराज़ नहीं रह सकते इत्थे सक्का भरा 10-10 साल हो गए एक दूजे को बुलाते कोई उत्थे हज़रत अली पाक अपने कातल नूं पानी की सुलह मारते हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस सोहनी हस्ती का नाम है जिन्होंने अपनी आँखों के सामने अपने 72 शहीद होते देखे और सब ऐसे तो होया ही कख भी नहीं क्यों न्यूंदर भी नहीं वजी बस जुबाना के तीर चले ने आपस में कोई गोली नहीं चली कोई तलवार नहीं वजी कोई पट नहीं वजया कोई किसी का पुत्र नहीं भरा नहीं मारिया एक दूजे ने बस जुबाना के तीर चले ने बोलन लग्या नहीं पता लग्या अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ही बड़ी खतरनाक है ध्यान करी तलवार का फट भर जाता है ऐदा भरदा नहीं वह ऐ चली हज़रत उस तो इलावा कख भी नहीं होया लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन तलवारां चलियां ने हज़रत सामने वीर अली असगर शहीद होंदियां वेखे सामने वीर अली अकबर शहीद होंदियां वेखे सामने चाचे का पुत्र इमाम कासिम शहीद होंदे वेखे
اپنے سامنے حسن مسنہ نو شہید ہوندیاں ویکھیا، سامنے اونو محمد نو شہید ہوندیاں ویکھیا، سامنے عباس جیا چاچا شہید ہوندیاں ویکھیا، سامنے حضرت امام حسین نو شہید ہوندیاں دیکھیا۔ امام حسین دی تے پتر شہادت بیان کر لی، ایڈا وڈا کلیجہ چاہیے۔ آپ دا کرتا مبارک جڑا آپ دے جسم تو لتھیا سی، کتابہ کہنے نے 150 موریاں سن تیراں دیاں وچ، اس قدر حسین پاک دے جسم مبارک تے تیر برسائے گئے، کنے زخم صرف نیزے دے سن جسم مبارک ہوتے، چھوٹی چھوٹی گل ہے، قربان جائیے سب کلیجہ منہ نو آندا ہے، پڑھ کے سنا کے انہاں دے صبر ہوتے۔ امام زین العابدین ابن زیاد تو یزید تو واپس مدینہ پاک گئے نا نجام دی بارگاہ چ، جی لیکن پھر جس گھر چ امام حسین پاک نہ رہے سن وہ رہے نہیں، باہر کار بنایا، آج بھی وہ گھر مدینہ پاک میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے جی، کوئی چھت دیکھ رہا ہے، کوئی دیواریں دیکھ رہا ہے، نہیں، دو طریقے ہیں، اپنے آپ کو خود لطف آئے گا اور اتنی توجہ ہو کہ آپ کا پڑھا آپ کو مدینہ پاک لے جائے، اور لے جاتا ہے حضرت۔ درود شریف میں اتنی طاقت ہے لیکن بس ہم میں وہ ذوق نہیں ہے نا، درود شریف میں اتنی طاقت دیکھنا، یہ دعا کو عرش تک لے جاتا ہے۔ جس دعا کے آگے اور پیچھے درود نہیں ہے وہ دعا اوپر جاتی کوئی نہیں، زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے، اور جس دعا کے آگے اور پیچھے درود ہے، دعا کو درود عرش تک لے جاتا ہے۔ اس لیے آپ بھی جب محبت سے پڑھیں گے نا تو اس میں اتنی طاقت ہے کہ یہ آپ کو خیالوں کو مدینہ پاک لے جائے گا۔ وادم چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نہیں کہا کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا ہے، جسم ایتھے دل ہوتے، جسم ایتھے دل ہوتے، اور اگر کوئی اور محنت کرے تو بات اس سے بھی آگے جائے گی۔ اب کیونکہ آدم چشتی ہیں، اعلیٰ حضرت ہے، آدم چشتی صاحب دل تک ہی رہے، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا، لیکن اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا ہے۔ اور اگر کوئی اور محنت کرے تو پھر آنا جانا بھی ختم، پھر سائیں سینے کو مدینہ بنا دیتے ہیں۔ یہ ہمارے بڑے بزرگ گزرے ہیں، مولانا منظور احمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، شاہیوال جامعہ فریدیہ، تو وہ کوئی بندہ آ گیا، آ کے عرض کرتا ہے شاہ جی دعا فرمائیں کہ میں مدینہ پاک چلا جاؤں، تو آپ نے فرمایا سنگیا کو پیسے ہیں نا کو چل باقی پھر میں کسی نو کہنا ہوں، تو عرض کرتا شاہ جی پیسے ہوں تو تانوں کانوں کہنا سی، تو بابا موج میں تھا، اور جب بابے موج میں ہوتے ہیں تو پھر یہ موج لگا بھی دیتے ہیں بندے۔ وہ آپ فرمانے لگے پھر اسی ہوں تیرے لیے دعا نہیں کریں گے کہ تو مدینہ پاک ٹر جا، بلکہ اسی تیرے لیے دعا کریں گے اللہ تیرے سینے نو مدینہ بنا دے۔ لیکن کیونکہ حضرت اب لوگوں کو یہ شوق ہی نہیں رہا، کوئی مادیت پرستی کا غلبہ ہے، دنیا داری ہے، ساری توجہ دنیا کی طرف ہے۔ میں صبح سے اپنے گھر میں نکلا ہوں، بس وہ ایک معاملہ بنا، مجھے گھر جانا پڑ گیا، تو صبح سے لے کر اب تک میں شاید ہزاروں لوگوں سے مل چکا ہوں، لیکن دکھ یہ ہے کہ گھما پھرا کے بعد سب نے ایک ہی کی کہ مصباحی صاحب کو آئندہ وظیفہ دسو کہ پیسے پیسے ہو جائے، تو میں سارے نے یہی آخیا میں جو کوئی آئندہ وظیفہ ہوئے تو جو لب گیا تو پتر تینوں بعد دساں گا، پہلے آپ کے پڑھا گا کہ مینوں نہیں پیسے چاہیے، لیکن کوئی ہے ہی نہیں، یہ بس ہم نے آپ کو اور لگایا ہوا ہے ہی کوئی نہیں، یہ مالک کے رنگ ہے۔ بلکہ اس لحاظ سے تو میں کہتا ہوں جانور ہم سے آگے نکل گئے ہیں، یہ جتنا آپ اور میں شاید 10 دن میں کھائیں، ایک بھینس ایک دن میں کھا جاتی ہے، سرے ایڈی وڈی کھرلی، سارا دن دوانے دے چھلکے، ککڑیاں دے چھلکے، کاہ شاہ چلتا رہنا، رات میں پھر کھرلی بھر کے پانی دے دودھ چونا ہے۔ جتنا آپ اور میں 15 دن میں کھاتے ہیں، ایک ہاتھی ایک دن میں کھا جاتا ہے۔ جتنا آپ اور میں شاید کئی مہینوں میں کھائیں، ایک ویل مچھلی ایک وقت میں کھا جاتی ہے۔ 3 اگست 1984، 42 سال میری عمر ہونے والی ہے، میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ میں کسی پیر خانے پہ گیا تو باہر مجھے بھینسیں مل گئیں، پھر میں نے پوچھا میں مجھو تسی کتنے، انہوں نے کہا ساڑی بھی پوری نہیں پہن رہی، اسی بھی پیروں کو وظیفہ لینا ہی ہے، بغیر وظیفے تو کھان نہیں ہے، انہوں وظیفہ چاہیے کھان لئی ہے۔ بس پتہ نہیں حضرت ہم کیوں ان چیزوں میں پھنس گئے، آگے جانے کے بجائے پیچھے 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 پیچھے،
اسی لیے تو قرآن میں اللہ کہتے ہیں اولئک کل انعام، تو جانور ہو. پھر فرمایا بل ہم اضل، نہ بھی بڑے ہو. اس کا بھی اپنے رب پہ یقین کامل ہے. میں نے اپنے ان 42 سالوں میں تقریباً ہر شعبے کو سڑکوں پہ آتے دیکھا. ڈاکٹر بھی آئے، ماسٹر بھی آئے، وکیل بھی آئے، سارے ہی. لیکن جے نہیں کدی آئے تو توتے نہیں آئے کہ ساڑی نہیں پوری پہن دے. کدی مجھاں نہیں آئیاں، کدی کیڑیاں نہیں آئیاں، کدی کرلیاں نہیں آئیاں. سارے دی پوری پہن رہی، کیونکہ ان کا اپنے رب پہ یقین کامل ہے. ہم پتہ نہیں کن کاموں میں پھنس گئے ہیں. اللہ کرے ہم ان چیزوں سے باہر نکل جائیں اور ہمارا اپنے رب پہ توکل ہو جائے. اب دیکھیں نا، جے پھر نہ کسی نے گل سمجھ آئے تو ہم نے پوچھنا ہے منو پھر دس مکیش امبانی نے کیڑا وظیفہ پڑھے؟ دنیا کا تیسرا امیر ترین شخص ہے، کافر ہے، اور اللہ کو کافر اتنا ناپسند ہے کہ اللہ قرآن میں کہتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. کہ باقی جنوں چاہواں بخش دیاں گا، کافر نو بخشنا، مشرک کو بخشنا. دنیا کا تیسرا امیر ترین شخص ہے. ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کون ہے یہ مغضوب؟ یہودی. کون ہے ولا الضالین؟ عیسائی. حضرت دنیا کا 5واں امیر ترین شخص بل گیٹ، یہودی. حضرت ایپل کا مالک. حضرت کیڑا وظیفہ پڑھے ہم نے؟ میرے سنے تاڑے سارے دا دل کردہ کینیڈا ٹور چلیے، کیڑا وظیفہ پڑھے ہونا؟ میرے سنے تاڑے سارے دا دل کردہ امریکہ ٹور جائیے، کیڑا وظیفہ پڑھے ہونا؟ میرے سنے تاڑے سارے دا دل کردہ جرمنی ٹور چلیے، کیڑا وظیفہ پڑھے ہونا؟ دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی، لیکن پتہ نہیں ہم انہی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. ہم انہی چیزوں میں پھنسے. اور یہ یاد رکھیے گا حضرت، پیسہ ہے، میں کہتا ہوں کسی کو ہے، لیکن جو آپ اور میں سمجھ بیٹھے ہیں یہ وہ بھی، اگر پیسہ وہی ہے جو آپ نے اور میں نے سمجھ لیا ہے تو پھر میرا اللہ مکیش امبانی کو 1 روپیہ بھی نہ دیتا. اگر پیسہ وہی ہے جو آپ نے اور میں نے سمجھ لیا، پھر اللہ بل گیٹس کو 1 روپیہ نہ دیتا. اللہ نے ان کو اتنا اتنا دے کے ہمیں بتا دیا، اوے محمدیو تھوڑا جہا پیراں تے پار پاؤ، ایتے سی انہوں نے بھی دیتا تھا تاڑے لیے اور بڑا کچھ ہے، لیکن پیراں تے پار پائے کڑا. میں دکھ سے ہی کہہ رہے ہیں پتر، یہ جو محافل ہیں نا، ان کا ایک مقصد ہے، اور مقصد کیا ہے؟ تربیت ہے. وہ رہی کوئی نہیں. اب ہماری محفلوں میں کیا چل رہا ہوتا ہے حضرت؟ تسی بھی آئے ہو، اسی بھی آئے، ایک پیسے سوٹن ڈے ہے، ایک تھلا کٹھے کرن ڈے ہے، ایک گنن ڈے ہے، ایک دین ڈے ہے، ایک لہن ڈے ہے. تو ساڈا ہے والے تے تاڈا کی بنے گا؟ ہم نے تو آپ کی تربیت کر کے بھیجنی تھی کہ پتر ہے وہ نہیں جو تسی میں سمجھ بیٹھے ہیں، لیکن ہم نے خود ادھر منڈی لگائی ہوتی ہے، چما چم ویلاں چل رہی ہیں. پھر آپ کیا سیکھ کے جاؤ گے ہم سے کہ ہمارا یہ حال ہے حضرت؟ پھر آپ کا کیا؟ اللہ والا سا پھر آپ کا. محفلیں ہیں، تربیت نہیں رہی کوئی بھی. ہاں جی، محفل ہے، تربیت نہیں. تو باقی پتر جن کے نام پہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں، میرے مولا مرتضیٰ، میرے مولا مشکل کش، آپ نے تو ساری زندگی اپنا گھر بھی نہیں بنایا. یہ انہوں دی گل کر دے، توجہ ہی نہیں فرمائی دنیا کی طرف. اپنا گھر نہیں بنایا ساری زندگی. جب خلیفہ بن گئے پھر بھی کیفیت کیا تھی کہ کوفہ کے بازار میں ذوالفقار ہوا میں لہرا کے اعلان کر رہے تھے، ہے کوئی علی سے یہ تلوار خریدنے والا؟ اگر علی کے پاس اپنا کرتا خریدنے کے پیسے ہوتے، علی کبھی تلوار نہ بیچتا ہے. انہوں نے توجہ ہی نہیں کی تھی. سیدہ کائنات وہ لکھا ہے حضرت مولا مرتضیٰ کو مال غنیمت میں سے کوئی حصہ آیا، آپ نے سیدہ کو وہ پیسے دیے. سیدہ نے اپنے سونے دروازے کے لیے ایک پردہ خریدا. اب پردہ ظاہر ضروری ہے ہر دروازے کے لیے، اور اس پاک گھر سے زیادہ پردہ کدھر تھا حضرت؟ لیکن ہوا کیا، اس پردے پہ کچھ نقش و نگار تھے، ڈیزائننگ تھی. پردے نبی علیہ السلام کسی سفر پہ تھے، اور آپ کا معمول مبارک تھا کہ سفر کی ابتدا بھی مسجد سے، سفر کا اینڈ بھی مسجد پہ. جب نکلنا پہلے دوگانہ ادا کرنا، جب واپس آنا پھر دوگانہ ادا کرنا، پھر ازواج مطہرات یا اپنی شہزادیوں کی طرف جانا. نبی علیہ السلام پہلے مسجد میں تشریف لائے، دوگانہ ادا کیا. جو سیدہ کے گھر تشریف لائے تو دروازے پہ پردہ تھا، پردے پہ کچھ ڈیزائننگ وغیرہ تھی، نقش و نگار. نبی علیہ السلام وہاں سے واپس تشریف لے گئے. اگر ہم ان کی بات کریں حضرت،
لیکن باتیں ان کی کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں کرتے کیا ہے ہم حضرت، باتیں ان کی کرتے ہیں۔ اس لیے کوشش کرو کہ یہ شوق آئیں ہمارے دلوں میں کہ ساڈا سینہ بھی مدینہ بنے۔ کہ پروگرام ہے، مقصد اقبال نے نہیں کہا یہ ذکر نیم شبی، یہ مراقبے، یہ سرور، اگر تیری خودی کے نگہبان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سب کتنی محافل ہیں، تھوڑی محفلیں ہیں، لیکن کوئی رزلٹ بھی تو بتاؤ نا، رزلٹ کیا ہے؟ یہ حضرت یہاں تو ہم نے جان بوجھ کی آنکھیں بند کر لی ہیں، تو یہاں دیکھ کے بھی ہم یہ تاثر دے رہے ہیں کہ مجھے کچھ نظر نہیں۔ حضرت صاحب اتنے حالات خراب ہیں، آپ تو چلو سائڈ پہ بیٹھے ہیں نا، میں سیالکوٹ سٹی میں بیٹھا ہوں، رات کو 1-2 بجے حضرت اگر چونکوں سے گزروں تو سر عام لڑکیاں جسم بیچنے کے لیے کھڑی ہیں۔ حالات اتنے خراب ہیں۔ آپ لاہور جائیں آپ کو ہر دوسرے چونک پہ رات کو عورتیں کھڑی ملیں گی حضرت، آپ گوجرانوالہ جائیں آپ کو رات کو چونک پہ عورتیں کھڑی ملیں گی حضرت، آپ گجرات جائیں آپ کو سٹی میں رات کو چونک میں عورتیں کھڑی ملیں گی حضرت، آپ پنڈی جائیں آپ کو رات کو سر عام چونک پہ لڑکیاں کھڑی ملیں گی حضرت، آپ اسلام آباد جائیں آپ کو سر عام چونک پہ رات کو لڑکیاں کھڑی ملیں گی۔ میں اس دن بہاولپور سے واپس آیا پروگرام کر کے ملتان، 2 بجے میرا ہم ملتان انٹر ہوئے، چونک پہ سر عام لڑکیاں کھڑی تھیں۔ وجہ کیا ہے؟ پروگرام تو ہو رہے ہیں لیکن موضوع، پروگرام تو ہو رہے ہیں، موضوع اس سال ہم نے 78واں پاکستان میں یوم شہادت منایا ہے۔ اس سال پاکستان میں 78واں میرے خیال سے یوم عاشور منایا گیا، لیکن پتر 78 سال گزر گئے ہم پانی سے آگے جا سکے، 78 سال میں ہم پانی سے آگے جا سکے، اور پھر پانی میں بھی ہم نے اتنے رنگ بھرے، اتنے مرچ مسالے ڈالے حضرت، اور ان کا پانی بھی ہم نے ایسا بیچا لوگوں کو کہ بس الامان والحفیظ حضرت۔ میں نے خود اپنے کانوں سے یہ جملے سنے ہیں، سنانے والا جوش خطابت میں سامنے بیٹھے بندوں کو ایموشنل کرنے کے لیے یہاں تک بھی کہہ رہا تھا جی حضرت امام حسین پانی کے لیے ترسے، اور تیرے منہ میں خاک ہوئے، جو پانی کے لیے ترسے اس کو نہیں حسین کہتے حضرت، جو پانی کے لیے ترسے اس کو حسین کہتے، بلکہ حسین اس کو کہتے ہیں جن کے لیے پانی ترسے حضرت۔ لیکن ہم نے اتنے رنگ بھرے حضرت، اس میں اتنے مرچ مسالے ڈالے کہ بات کو کیا سے ہم نے کیا بنا دیا حضرت۔ کیا آپ کو نہیں پتا کہ امام حسین پاک کا سٹیٹس کیا ہے؟ امام حسین کا سٹیٹس نہیں ہے کہ وہ نہر فرات کے پانی کے لیے ترسیں، امام حسین کا سٹیٹس تو یہ ہے وہ مالک کوثر کے نواسے ہیں حضرت، جو مالک ہوں کوثر کے اور ترسیں فرات کے لیے۔ امام حسین نہیں نہر فرات کے پانی کے لیے ترسے، بلکہ نہر فرات کا پانی امام حسین کو ترستا رہا ہے حضرت۔ اچھا حضرت صاحب میں بات بڑھاؤں گا نہیں، ایک تو میں نے کیونکہ ایک جنازے پہ پہنچنا ہے، تو دوسرا بڑھانے کا کیا فائدہ، چلو آپ سے فیصلہ کرواتی۔ آپ بالکل بھی شخصیت پرستی میں نہ جائیے گا، میں کلا وہاں تسی بوتے ہو، میں کلا وہاں تسی تانوں لگتا ہے نا میں گل غلط کرن رہے ہیں، ٹھوک کے منوں کہیے تو غلط کرن رہے ہیں، بالکل شخصیت پرستی میں نہ جائیے گا، میں بات کو بڑھاتا نہیں۔ ہاتھ رکھے اپنے دل پہ اور ذرا مجھے ایک دفعہ اپنے دل کی بات بتائیے، اگر امام حسین ارادہ کر لیتے کہ میں پانی پینا ہے تو پھر کو روک سکتا تھا؟ اگر امام عالی مقام ارادہ کر لیتے، شمر ابن زیاد یزید نہیں پین دینا، آج تینوں حسین پی کے دسے گا، میری بات نہ کرنا اپنے دل کی بتاؤ، پھر امام حسین کو کوئی روک سکتا تھا؟ آپ نے تو توجہ ہی نہیں فرمائی، آپ نے تو وہ سب ہمیں رب کا حکم ہو، یہ پیچھے ہم نے گرمیوں کے روزے رکھے ہیں، کیا کرتے ہیں یہاں پانی رکھ کے بھی نیچے جانے دیتے نہیں، کیوں؟ رب دا حکم نہیں، بلکہ ایسا وضو کر کے بعد میں بھی سکون نہیں آتا، بعد میں بھی کریں گے تاکہ جو تھوڑی بہت تری رہ گئی ہے وہ بھی نکل جائے۔ میں کہتا ہوں تو منہ چ روک کے اندر نہ جان دویں اور پھر خوش بھی ہوئے، شکر ہے رب دا حکم پورا ہو گیا، تو انہوں نے کہن دے ترسے سن، تیرا ایمان ان کے آگے ہے کیا؟ تیرے ایمان کی ان کے ایمان کی آگے حیثیت کیا ہے؟ آپ منہ چ رکھ کے باہر کٹ کے خوش ہونا ہے کہ اللہ دا حکم پورا ہو گیا، تو انہوں نے کی کہن دے؟ وہ نہیں ترسے، پانی ترسا، پانی منتیں کرتا رہا امام، آپ تو توجہ ہی نہیں فرما رہے۔ اگر اجازت ہو تو میں نہ قدم چومنے آ جاؤں گا، لیکن 78 سال ہو گئے قوم کو پانی پہ کھڑا کر کے رکھا ہوا ہے، اور اس میں بھی ایسے ایسے رنگ ڈالے کہ ان پاک ہستیوں کی بے ادبیاں کرتے ہم نظر آ رہے ہیں۔ ترسے تو کون ہے ان کو ترسانے والا؟ ہیں جی کون ہے ان کو ترس؟ تجھے پتہ نہیں ان کے زور کا؟ وکری بات ہے، ہمیشہ وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہے،
لیکن کبھی کبھی دکھانے کے لیے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہو کچھ نہیں سکتا، جب مرضی ہوئی تو جوڑے بھی جنت سے منگوا لیے تھے، جب مرضی ہوئی تھی تو چکی بھی جناب جبرائیل نے چلائی تھی آ کے، جب مرضی ہوئی تھی تو آ کے جھولا بھی جناب جبرائیل نے جھولایا تھا۔ تجھے نہیں پتا حسین پاک کے زور کا؟ وہ کتابوں میں لکھا ہے کہ امام حسن پاک اور امام حسین پاک کشتی لڑ رہے تھے آپس میں، نبی کریم علیہ السلام جلوہ گر تھے، سیدہ کائنات بھی حاضر خدمت تھیں، اور آپ فرماتی ہیں منظر کیا ہے کہ حسن پاک بڑے ہیں، حسین پاک چھوٹے ہیں، اور نبی علیہ السلام کی ساری توجہ حضرت حسن پہ ہے، بتا رہے ہیں حسن ایسے پکڑو، مفہوم حدیث ہے، حسن یہ والا داؤ لگاؤ۔ کہتی میں حیرانگی کے عالم میں قربان جاؤں نبی علیہ السلام کے عدل و انصاف پہ، حسن بڑے ہیں حسین چھوٹے ہیں، ساری شفقتیں آج حسین پہ ہیں، حسن پہ ہیں، حسین پاک پہ کوئی توجہ ہی نہیں۔ تو کہتے مجھ سے نہیں رہا گیا تو میں نے عرض کی سونے محبوب ذرا تھوڑی سی توجہ حسین پہ بھی تو کریں نا، وہ چھوٹے ہیں، حسن بڑے ہیں، کوئی ان کو بھی دعوت بتائیں، کوئی ان کی بھی مدد فرمائیں۔ تو آگے سے نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں فاطمہ حسن کو اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ حسین کو بتانے جبرائیل آ گئے ہیں، جڑے کشتیاں بھی لڑن تے جبرائیل آ جانا، انہاں تے کون پانی روکے، ان تے پانی کون روکے، تو خود ہی توجہ نہیں فرمائی۔ ہاں جی، اس لیے میں اکثر کہتا ہوتا ہوں حضرت جڑا پہلے ٹوک کے آیا انہیں تینوں کی شہادت سنانی ہے، وہ تو شہادت ویچن آیا ہے، کوئی 8 چ ویچ گیا، کوئی 10 چ ویچ گیا، کوئی 5 ویچ گیا، کوئی 6 چ ویچ گیا، کوئی 4 چ ویچ کے ہی گئے نے سارے، کیونکہ پتہ اگر اس قوم کو شہادت سنائی گئی ہوتی اس قوم کا یہ حال کبھی بھی ہونا نہیں۔ حسینیت ہے کیا پتر کی مرے جدید میں گالا کٹن دا نام حسینیت نام تو پتر زندہ جدید کو للکارنے کا۔ اور اس وقت پاکستان کے حالات چیخ کے کہہ رہے ہیں کہتے حسینی، آپ کی اور میری موجودگی میں پتروں نے چپا کر کے سارا پاکستان بیچ دیا، آپ کی موٹر وے بک گئی، آپ کے ادارے بک گئے، آپ کی واپڈا بک گئی، آپ کی پی ٹی سی ایل بک گئی، آپ کا ایئرپورٹ بک گیا، آپ کی سٹیل مل بکنے لگی ہے، آپ کی ایئر لائن بکنے لگی ہے۔ حضرت کو ہے بولن والا؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ امت کو حسینیت بتائی نہیں گئی، جڑا ہے حضرت دا فوکس روان ہوتا ہی ہے، بس روا کے جانا ہے حضرت صاحب، مشن یہی ہے ہمارا۔ حسینیت کب سکھائی گئی ہے اس کو؟ ہاں جی، جس کسی کو پوچھو سب نے ایک ہی گردان یاد کر لیا، جی حکمران چور، اور سرکار حکمران نہیں چور، بس اسی حسینی نہیں ہے، جیسی حسینی ہوں تو کسی چور دی کی جرت ہے کہ چوری کر جاندہ حضرت، کسی چور دی کی جرت ہے حضرت۔ کتنے ہیں یہ ٹوٹل؟ ہزاروں میں، ہم کم و پیش 25 کروڑ ہیں، میں کیسے مان جاؤں حضرت 25 کروڑ کے ہوتے ہوئے چند ہزار چوری کر گئے؟ صرف وجہ ہے کہ حسینی، کیونکہ جو آیا حضرت اس کا ایک ہی مشن تھا کہ رولا کے جانا ہے حضرت، اس نے بتایا ہی نہیں وہ حسینیت ہے کیا۔ حسینیت نام ہے زندہ یزید کو۔ حضرت صاحب صرف محفلیں کر لیاں تو یہ حسینیت ہے؟ میں کہتا ہوں آپ اور میں تو اس پنڈ کی ایک مسجد میں محفل کر رہے ہیں، اگر محفل کرنا ہی حسینیت تھا تو پھر حسین پاک کے پاس تو محفل کرنے کے لیے تھی بھی مسجد نبوی شریف ہے۔ اگر کسی مزار پہ محفل کرنے سے حسینیت مکمل ہو جاتی ہے تو پھر میرے حسین پاک کے پاس تو تھا بھی نانا جان کا مزار ہے۔ اگر صرف کسی مزار پہ محفل کرنے سے حسینیت کی تکمیل ہو جاتی ہے تو حسین پاک کے پاس تو تھا بھی اماں فاطمہ پاک کا مزار، ساتھ ہی نانی عائشہ تھی، ساتھ ہی خالو عثمان تھے، ساتھ ہی بڑے برادر امام حسن تھے۔ اعلان ہو جاتا اگلے ماہ حسین پاک مکہ جا رہے ہیں، یزید جو کردہ پیا کرے، سانوں کی لگے، جا کے ادھر محفلیں ہوتی، نانی ختیجہ کے مزار پہ محفلیں ہوتی، اعلان ہو جاتا اگلے ماہ حضرت پاک حسین حضرت علی کے مزار پہ جا رہے ہیں، جاؤ یزید جو کرتا کرے۔ اور کرنے کی بات تو دور ہے، میرے حسین نے تو یزید کے ہاتھ میں ہاتھ بھی نہیں دیا کوئی بھی۔ لیکن دکھ یہ ہے کہ ہم پانی اور رونے رلانے سے آگے نہیں، اس لیے تو اقبال نے رو کے کہا تھا آج قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گھیسوئے دجلہ و فرات۔ وہ پتر کو ساڑھے لئے بھی دعا کرو اللہ سانوی کو ہدایت دے، ساڑھی ہے ساڑھا کھو پر جائے کتے ہے والا، ساڑھی کتے ہے پیسے دی ہوب مک جائے، اور اسی تانوں پانی تو کو تھوڑا جاگے لے جائیے، کیونکہ پتر پانی تو تھوڑا جاگے گئے اگے صبر حسین ہے۔ ہاں حضرت صاحب ہے کوئی صبر ادھر؟ کیونکہ صبر بتایا ہی نہیں گیا۔ میں صاحب بڑے دنوں کے بعد نا وہ ایک گاؤں شادی پہ گیا، وہ پرانا دور جدو ایک ہی وجہ ٹیبل لگا ہوں ہی سارے نے ادھے تو پانا سی، وہ پرانا منظر تازہ ہو گیا، تو آنکھوں میں نمی آ گئی، مولوی سلیمان 78 سال لنگے سانو کھانا بھی نہیں کھانا آندا۔
खीर दे सब एंड ते खाण वाली शै है और खीर इन्नी कपाई दी है। जो साढ़े घर परौना आए तो की खीर पाने एडा बड़ा थाला दईदा एडी जी कोली, क्योंकि खीर इन्नी खाई दी। देख के दुख हुआ, लोगों ने सबसे पहले खीर ही डाली है। 78 साल लंघ गए, सानू खाना भी नहीं खाना आंदा। इन्ना इन्ना प्लेटां च सालन पा लिया जिवें अगू लभना ही कोई नहीं। अपने ते भी रोड़ लिया, दूजियां ते भी रोड़ चढ़िया, बाद सारे का सारा उंजी प्लेटां च पिया रहा। 78 साल गुजर गए, हमें खाना नहीं खाना आता। दस रोज़ ऐसा महफिलों में जाता हूँ, हर महफिल कैंड यही है, एक छापर चोल लैन लिया, आपस से लड़ते हैं। दरअसल वजह क्या, सब्र हुसैन बताया ही नहीं। हैं जी, फ़िक्र हुसैन बताई नहीं है, नज़रिए पाक हुसैन बताया ही नहीं है। हैं जी, तरीक़ा हुसैन बताया ही नहीं है, मिजाज हुसैन बनाए बताए। 78 साल हो गए हज़रत, हमने पानी पे कौम को रोक के रखा होगा, और उसमें फिर ऐसे ऐसे रंग डाल दिए हैं कि जी तरसे ना ना, जो तरसे वो हुसैन हो सकते नहीं। हुसैन पाक वो हैं जिनके लिए पानी तरसा। इसीलिए तो फिर मैं कहता हूँ, अगर शहादत सुननी हो तो फिर कभी जाके आरफ खड़ी रूमी कश्मीर मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पे हाज़री दे आना जाके, वो तुझे बताएंगे शहादत क्या है। और वो क्या कहते हैं, कोई तरसे तुरसे नहीं है, बल्कि क्या ताकत हुंदे जोर नीला। मैं नहीं इनकारी, 500 बंदों का दस्ता खड़ा था पूरा, मैं नहीं किसी चीज़ का भी इनकार, लेकिन मैं कहता हूँ मेरे हुसैन के आगे 500 की हैसियत क्या है। मेरे हुसैन पाक के आगे मैं कहता हूं 5 लाख भी खड़े होते, लेकिन अगर पाक हुसैन इरादा कर लेते पानी पीना है पीना है पीना है, तो फिर रोक सकता। मेरी तो हैसियत औकात ही नहीं है कि मैं आपको जोरे हुसैन पाक बताऊं। पुत्र, अगर जोरे हुसैन पे किताबें लिखी जाएं, शायद कई 100 किताबें खत्म हो जाएं, लेकिन जोरे हुसैन बयान हो सकता। कौन जोरे हुसैन को बयान करेगा? ये हुसैन पाक के जोर का तो क्या कहना हजरत। मेरे पाक हुसैन रदी अल्लाह ताला के गुलामों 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 के एक गुलाम हजरत ख्वाजा नूर मोहम्मद मुहारवी के गुलाम हजरत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाह ताला, बहुत बड़ा नाम है। लेकिन शाह साहब का एक मुरीद था, और वो पेशे के लिहाज से ना नाई था, हजामत वगैरह करनी उसने। वो कहीं बच्चा कहीं खेलने के लिए गया तो बच्चा घर नहीं आया, ढूंढने के लिए गए गाँव के गिरदो नवा, लेकिन बच्चा नहीं मिला। मसाजिद में स्पीकर लगे, कोई नहीं थे कि ऐलान होता। ना पुलिस का निज़ाम इतना फ़ाल था कि कुछ 4-5 बंदे जाते और जाके वो बच्चा कहीं से ढूंढ के ले आते। वो पीरां दे कोल आ गया, शाह साहब दे कोल आके अर्ज़ करता, शाह जी वो पुत्र गुआच गया है, तो कोई दुआ फरमाओ। शाह साहब चुप। फिर अर्ज़ की, शाह जी वो पुत्र गुआच गया, कोई दुआ फरमाओ। आप फिर चुप। फिर अर्ज़ करता है, शाह जी पुत्र गुआच गया, कोई दुआ फरमाओ। आप फिर चुप। क्योंकि उस दौर की पीरी मुरीदी और आज की पीरी मुरीदी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तब मुरीद होते थे, मुरीद अब तो बस पुत्र बस रस्म चली हुई है। तब पीरी मुरीदी होती, और पीरी मुरीदी का एक कायदा है कि मुरीद वो है जिसकी अपनी मर्ज़ी। अगर कभी मुरीद देखना हो तो हज़रत अबू बकर को देख लीजिएगा, अगर कभी मुरीद देखना हो तो हज़रत अली पाक को देख लीजिएगा। मेरे अली पाक की जब विलादत हुई तो क्योंकि आप आंखें नहीं खोल रहे थे, ये ख़बर आम हो गई कि जो बच्चा पैदा हुआ है जनाब अबू तालिब के घर वो नबीना है। नबी अलैहिस्सलाम उस वक़्त मक्का पाक में मौजूद नहीं थे, तशरीफ़ लाए। हज़रत अली की विलादत की खुशखबरी आपकी जनाब में पेश की गई। आप मुबारक देने गए अपनी चची जान सैयदा फ़ातिमा बिनते असद को। उन्होंने कहा ठीक है, खुशी है बच्चे के पैदा होने की, लेकिन एक गम भी है। तो आपने फरमाया गम क्या है? अर्ज़ की बच्चा नबीना है। आपने फरमाया दो मेरी गोद में। आपने जैसे ही हज़रत अली पाक को गोद में लिया, हज़रत अली पाक ने आंखें खोल दी। और लिखा है कि नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा भी था हज़रत अली से, अली अखा नहीं सो खोल दे। अर्ज़ की थी सोने तानियाँ खोलदा, जो खोला तो सब तो पहले अपना महबूब वेखा। और फिर साहब सिर्फ वेख्या नहीं, फिर वेखन की लज भी रखी है। हज़रत अली पाक फरमाया करते थे, जब से मैंने इन आँखों से अपने महबूब को देखा, फिर इन आँखों का इतना हया किया कि इन आँखों से किसी की तो दूर कभी अपनी भी शर्मगाह नहीं देखी है। कलिया ना अखा नाल सोहणियां नूं वेख्या होना, ना अखा नाल कोई होर शै वेखनी, किसी की तो दूर। हज़रत सवाल नहीं उठता, फरमाते कभी अपनी शर्मगाह भी नहीं देखी। इसको कहते हैं मुरीद। अगर मुरीद देखना हो तो हज़रत उस्मान गनी को देख। कहते जब से ये हाथ
रसूल पाक अलैहिस्सलाम के सोने हाथों में दिया है। कहते कभी इस हाथ से अपनी शर्मगाह को छुआ नहीं। मुरीदी देखनी हो तो उनको देखना। हज़रत अबू बकर हज़रत साहब वो मिराज पे नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए। एक जगह ऐसी आई जहाँ जाके जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की थी सोने मैं हूँ अगे जा सकता नहीं। पूछा जिब्राइल क्यों? अर्ज़ की थी सोने अगे जावांगा तो पढ़ सड़ जाएंगे। जिब्राइल अमीन रह गए, नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए। अबू उलमा ने लिखा है क्योंकि वो जिब्राइल थे, अगर वहाँ जिब्राइल की जगह होते हज़रत अबू बकर तो उन्होंने अर्ज़ करना था सोने भावें सड़ जावांगा जाना मैं नहा लीजिए। मुरीद थे ना। तो यहाँ तो पुत्र मुरीद ढूंढने से कोई नहीं मिलता है। दुनियादार लोग और दुनियादारी के लिए पीरी मुरीदी है। अब अल्लाह के लिए कौन मुरीद होता है? अल्लाह मांगने वाला मुरीद तो ढूंढने से नहीं मिलता कोई भी। इंज ये हो जाए, इंज हो जाए, उंज हो जाए, उंज हो जाए, ऐ हो जाए, इंज हो जाए। मेरे कीम अब्दुल अली रहमतुल्लाहि तआला अलैह 80 साल 100 साल मसनद पे जलवा कर रहे। विसाल से पहले रोया करते थे, आंखों से इतने इतने बड़े आंसू मैंने गिरते देखे। और पता रो के क्या फरमाते थे? फरमाया 100 साल हो गए सानू दुकान पाया लेकिन जेड़ा सौदा लैके बैठे हैं कभी कोई मंगण ही नहीं आया। ऐसे दुनियादार हो गए हज़रत हम। ऐसी मादियत परस्ती है। किसी को शौक़ ही नहीं अल्लाह से लो लगाने का, किसी को शौक़ ही नहीं है। ऐसी दुनियादारी चढ़ गई हज़रत हम। लेकिन पुत्र किते ना किते कसूर क्योंकि मेरा भी है, क्योंकि मैं भी पानी तो अगे गया, क्योंकि पानी तो थोड़ा जहा अगे जाता तो फिर करबला च सानू मिल पैना सी। अल्लाह हुसैन किसके लिए प्यासे रहे हज़रत? अल्लाह की। किसके लिए सारा कुंभा कटवा दिया हज़रत? अल्लाह की। किसकी रज़ा के लिए हुसैन पाक ने ज़ोर नहीं लगाया? अल्लाह। हर साहब हुसैन पाक के ज़ोर का तो क्या कहना। लिखा उस वक़्त मैदान करबला में उमर, ताकत, तसर्रुफ़ हर लिहाज से सबसे जो कम थे वो हज़रत इमाम अली असग़र रज़ी अल्लाह तआला। जितने दिन ख़ानदान नबूवत ने मैदान करबला में गुजारे हज़रत इमाम अली असग़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ज़मीन पर नहीं लटाया गया, ये किसी न किसी की गोद में रहे, थले नहीं लटाया। क्यों? किते ऐ ना होए थले लटाइए तो एड़ी रगड़न तो पानी ना निकल पवे थलू। क्योंकि अज असी जोर विखाण ते आए ही नहीं है। अज असी सिर्फ नाने की उम्मत में दसन आए हैं रब की रज़ा ते राज़ी किवें रहीदा है। आज तो नाना जान की उम्मत को ये प्रैक्टिकल करके दिखाने आए हैं कि रब की रज़ा ते राज़ी के जोर तो असी लाण ही नहीं आए है। कोई जो जोर लान तो हज़रत उन्हों का जोर कौन चले? चल सके मेरे मौला मुर्तदा का जोर को? वो दरवाज़ा जेड़े 40 सियाबी फाड़ के ला नहीं सके मेरे मौला मुर्तदा ने पुट के ढाल बना ली है। कौन उनके ज़ोर का अंदाज़ा करेगा? ज़ोर तो विखाया ही नहीं कोई। तो इसलिए बस पुत्र पीरी मुरीदी भी चुप ही भली है। हाँ जी। तो बड़ा सोहना दौर था। वो मुरीद था, जब पीर चुप कर गए तो मुरीद भी चुप कर गया। लिखा 18 साल इसी हाल में गुजर गए। ढूंढे इंज का मुरीद नहीं लभदा। इत्थे मुरीद का एक काम ना होए तो मुरीद हो गया। हूँ तो गर्जा वाले मुरीद ने इधर सारे। काम ना होया तो मुरीद अल्लाह साहब वीज़ा लग जाए, मुंडा हो पाए, काम चल जाए, पर ये तो पीर का काम ही नहीं है। पीर का काम है इसकी ट्यूनिंग करना। पीर का काम है इसकी, और जिस पीर से इसकी ट्यूनिंग नहीं हुई उससे फिर कुछ भी हुआ। क्योंकि पीर का सबसे बड़ा कमाल है मुरीद के मुर्दा दिल को जिंदा कर देना। जिसे को ऐ नहीं होया साहब वो को फिर कख भी होया, लेकिन दुख है वे इनू जिंदा करवाने का शौक इनू है। इसको जिंदा करवाने का शौक, इसलिए मैं बार बार मौजू से मैं फिर वापस आ जाता हूँ, मैं आगे नहीं जाऊँगा। लेकिन वो मुरीद थे। 18 साल इसी हाल में गुजर गए। अल्लाह मेरे पाक हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पाक जोड़ों के सदके सबके बच्चों को लंबी और सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। बच्चा फोत हो जाए ना हज़रत साहब सबर आ जाता है, लेकिन जड़ा इंज गुआचे वह सबर आंदा पता नहीं कित्थे वे, किंजे किहड़े हाल च, खुश है ना खुश है, अमीर है गरीब है, बीमार है तंदुरुस्त है। ज़ाहिर है 18 साल ज़ख़म माँ और बाप अपने सीने में लिए बैठे थे। स्पेशली जिस दिन वो दिन आता होगा तो माँ बाप के दिल पे क्या गुजरती होगी। वही दिन था। 18 साल पूरे दोनों मियाँ बीवी घर में बैठे याद कर रहे थे। तो दौरान गुफ्तगू को शाह साहब का तज़किरा आ गया तो बीवी बोल पई, उन्हें कहा मैं नहीं मनती तेरे पीरा नूं, मैं उस दिन मनांगी पीरा नूं जिस दिन मेरा मुंडा लभ के देंगे। क्योंकि मुरीद कामिल था। उसने कहा अपनी ज़ुबान को लगाम दे, जब वक्त आएगा तो पीरे भी करम कर छड़नगे फड़। हाँ जी। पीर भी अख वाला सी, वेख लिया जड़ा मुरीद का इम्तिहान लेना है।
मुरीद ने 100 विचों 100 नंबर लए, बंदा भेज के बुलाया। हज़रत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाहि तआला अलैह लिखा है कि आप टेंड करवाते थे, क्योंकि हज़रत अली पाक की सुन्नत है टेंड करवाना। और मैं स्पैशल जेडे मेरे जवान बच्चे बैठे ने, मैं कहांगा पुत्र वो साल च 2 टेंडा तुसीं हज़रत अली दे नां दियां करवा, बड़ा मज़ा आएगा। जूं जूं सिर विच हज़रत अली दे नां दा उस तरह फिरेगा, शबाना फरजाना नाजिया सारियां निकल जाणगियां। गल कर देनी चाहिए ने जी, साडा ही काम है गल करना, जे मैं नहीं करनी तो किन्ने करनी। बस है वे कि नाई नूं भी आखियो नीयत हज़रत अली, तो तुसीं भी नीयत हज़रत अली, तो नाई नूं कहियो 100 बाद ले ला जा, जरा वुज़ू भी कर आया। कसम वाली गल है, जूं जूं उस तरह फिरेगा वो गईयां सारियां ही मेरे अली दे नां दे उस तरह की भी की गल है। सफाई डड़िंग डड़िंग मैं आपे कराई, मस्जिद च बैठा वा, उमरे की टेंड नहीं हज़रत अली दे नां दी कराई है। एक हूँ कराई है क्योंकि परसों मैंने यूके जाना है, फिर जान जो पहले मैं फिर एक करा छड़नी है, क्योंकि इलाका खतरनाक है ना फिर जाना मैं करा। और यह टेंड ने हज़रत मैनू उत्थे फिट फाट रखना है। हाँ जी इकबाल जी, इकबाल इंग्लैंड गया ना, तो उत्थे कपड़े कोई नहीं, तो किसी ने पूछा इकबाल फिर की बनी उत्थे, किवें गुजारा किया, उसने कपड़े कोई नहीं पाता है। उन्हें कहा मैनू तो कोई दसिया नहीं, ना कपड़े वाली ना कपड़िया तो बगैर वाली। पूछा इकबाल किवें बाहर नहीं निकलिया, क्या निकलिया बाहर भी, तो उन्होंने कोई भी नहीं लभी तेन, उन्होंने कहा कोई भी नहीं। वो पूछा होया की, तो इकबाल कहता हीरा न कर सका मुझे जलवा ए दानश फरंग, सुरमा है मेरी आंख का खा के मदीना हो न जफाए। ये कदी कदी 2 टिंडा ना साल विच हज़रत अली पाक दे नां दियां, फिर वेखो हज़रत मेरे अली पाक दे नां दी टिंड भी की कमाल कर दी है। तो वो हज़रत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाहि तआला के लिए लिखा है कि टिंड आप पक्की टिंड रखते सन, थोड़े जे वाल वधने फिर टिंड, फिर वाल आने फिर टिंड। तो वह ही पेशे के हिसाब नाल नाई बुला लिया, उन्हें बुला के टोपी उस सिर तू पग लाई, फरमाया भाई नाई बाबे वाल बाबे वध गए, टिंड ही कर दे। वो तो ईद हो गई, उन्हें वट्टी तो उस तरह लाया जनाब बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के ना, तो सुन्नत के मुताबिक उन्हें सज्जियों शुरू की। उन्हें अदरे तो जूं जूं उस तरह फेरे तू अंदर भी कुछ होए, क्योंकि पीर सामने बैठा सी, 18 साल मुंडे नूं गुआचिया हो गया, बुढ़ी ने जख्म भी झेलिया, लेकिन कीता की जिहड़ी जुबान है वो दंदां थले दे लई, किते ऐ ना होए कोई इंज दी गल निकले 18 साल की मेहनत जाया जाए। लेकिन जिहड़ा अंदर तूफान आया सी वो डकिया गया नहीं, उन्होंने इत्थों नहीं इजहार का मौका मिलिया, उन्हें अथरूआं की शक्ल लई तो अखां रस्ते वगन लग पिया। हुण अथरू इत्थों हुंदियां दाड़ी ते दाड़ी धुंदियां सीने ते दामन ते डिगदे रहे, वो टिंड करदा रहा। ये अद्धी टिंड कर छड़ी, अद्धी टिंड कर छड़ी। हुण आना सी इधर नूं, तो जो थोड़ा जिहा इधर होया ना, तो कुछ तरोपे दाड़ी धोंदियां होंदियां ना इत्थे डिगण दे बजाय शाह साहब के सिर ते डिग पे, जिथों वाल लै गए। तो अगे पीर साहब डिगदे हैं, मेरे को बहाना बड़े जो कतरे डिगे तो पिछे वेख्या, तो मुरीद प्या रोए। उन्होंने पूछा नाई बाबे तू कानू रोन डे, फिर तो फुट फुट के रोया। अर्ज करता पीर जी 18 साल हो गए ने मुंडा गुआचिया, जिदन गुआचिया सी आप दरखास्त की दुआ दी, आप खामोश रहे, मैं भी नहीं बोलिया। अज बीबी मेरी लड़ी है तो मेहना मारिया, कहती मैं पीरां नूं उदन मनांगी जिदन मुंडा मेरा लभ के देंगे। फरमाया ये उसने कौन सा बड़ा काम कह दिया, जा तेरे जाने से पहले पहले मुंडा आ गया होगा। आजकल ना वो इंजीनियर ने हमारे बच्चों को बड़ा परेशान कर रखा है, तो भी फिर कदी कदी उहदे नाल रल के कह छड़दे ने बाबे दे शाही हो बाबे बड़ी शै नहीं, कभी कुरान शरीफ पढ़ के वेख बाबे बड़ी शै नहीं। हैं जी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मलका बलकीस आ रही, फरमाया उन्होंने अल्लाह की तरफ बुलाना है, दावत देनी, उन्होंने अल्लाह की तौहीद की दावत देनी। तो कुछ इंज दा करिए कि जरा उहदे ते असर पवे है। तो उहदे कोल एक तख्त है जिहड़ा 7 कमरियां च बंद पिया है, तो कौन है जिहड़ा उहदे आन तो पहले पहले तख्त लै आए। कुरान कहता है काला इफरीत मिनल जिन, जिन नहीं जिन्ना चू अफरीत जिन, सब तू तगड़ा जिन। उन्हें कहा जी मैं ले आवांगा। फरमाया कितनी देर च? उन्हें कहा जी महफल बर्खास्त होने तो पहले पहले ले आवांगा। फरमाया तो बहुत टाइम है, और कौन ले आएगा? एक और शख्सियत उठियाँ, इन्हों का तारुफ सी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दे वज़ीर सन, ना आसिफ बिन बरखिया। उन्होंने की अल्लाह के रसूल इजाज़त होए तो मैं खिदमत पेश करा। फरमाया कितनी देर च ले आओगे? अर्ज़ की अल्लाह के रसूल अखां बंद करो, खोलन तो पहले पहले तख्त लै आवांगा। और फिर कुरान कहता सिर्फ क्या नहीं लिया के दसिया भी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुबारक अखियाँ बंद कीतियां, खोलियां तो तख्त सामने। अल्लाह साहब तख्त 1000 मील दूर,
एक कमरा ताला, कमरे 'च कमरा ताला, फिर कमरा ताला, 7 कमरियां 'च तख्त है और हर कमरे नूं ताला लगा है। फासला किवें तय होया, ताले किवें टुटे, तख्त किवें चुकिया गया। लेकिन बाबे दे बाबे हुंदे ने, बाबे दे फिर बाबे हुंदे ने। उन्हें क्या तू पहुँच, तेरे पहुँचन तो पहले पहले मुंडा आ जाएगा। अर्ज की थी हुजूर किसी इम्तिहान च ना पाई हो, जो हूँ बीबी ने कोई गल की थी तो मैं तुम तोड़ देंगा। फिर मैं नौबत ही नहीं आनी, ला दौड़ तू जिमें तेरे तू ना पिंड है, मैंने तो है सारा नहीं देखा कोई भी। शाह साहब उस नूं करे सन, ओदा घर उस नूं करे, उन्हें बड़ी दौड़ लाई इधर, बड़ी उन्हें दौड़ लाई। लेकिन जब पहुँचा ना, फिर भी जाके घर क्या मंजर है, सारा पिंड इकट्ठा होया। हैरान हो के पूछता हो ये की होया है। पिंड वाले ने कहा ही तो ही तेन पूछण आया कि यह की होया है। उन्हें कहा क्यों? उन्हें कहा वे वेड़े मंजी डिठी है, 20 साल का गभरू नौजवान बैठा है, नाल घोड़ा बज्जा है। कौन है मुंडा, कितों आया घोड़ा? उन्हें कहा परे हो कौन है? जो अंदर गया, खून ने जोश मारिया, खून खिंचिया। प्यो नूं ऐ नहीं दसना पिया पुत्तर है, पुत्तर नूं ऐ नहीं दसना पिया प्यो है। दोवें जाके सीने लगे, खूब अथरू वगे। जो अंदर का तूफान दोयां दा थम गया तो प्यो पुत्तर मंजी ते बह गए। तो फिर प्यो पुत्तर नूं पुछदा है, पुत्रा गया किवें, आया किवें? कहंदा अब्बा जी जान दा ते पता कोई नहीं, मैं उदों आपे छोटा सा, जदों होश आई, अकल आई, शौर बेदार होया तो वेख्या सिखां कार। तो उन्होंने भी कदी कहा कि तू साडा मुंडा है। उन्होंने कहा लंघन डे हाँ, तू खेडदा पिया, चुक लिया तेन। लेकिन दसदे नहीं सन चुकिया कित्थों है, दसदे तो मैं कोशिश करदा वापस आने की। उन्हें कहा पुत्रा है तो असीं जान, फिर उन्हें दस आण किवें होया। उन्हें कहा अब्बा जी मेरा सिख मालक किते चला सी, उन्हें मैनूं कहा भी घोड़ा तैयार कर, मैं जाना है। मैं घोड़े काठी रखी, वागां शागां पाइयां, मैं वागां फड़ के खलोता वां। मेरा ध्यान बूहे आले, बाबा बूहे चू आया नहीं, समान तो डिग्गा जमीन चो निकलिया, मैनू नहीं पता। दौड़दा आया, मेरा हाथ फड़िया तो सने घोड़े मैनू उत्थों चुकिया तो चढ़ के आपे गया वो हो गया। उनको कि मुरीद था। उन्हें कहा पुत्रा जे मैं लै जावां तो बाबा पछाण ना पाए तो पछाण लेगा। उन्हें कहा अब्बा जी पहली गल है कि बाबे होरी सोहणे ही एडे ने, तुसीं लखां च खलारोगे मैं पछाण लांगा। लेकिन बाबे की सब तो वड्डी निशानी है भी अद्धी टिंड सी, अद्धे सिर ते वाल सन। अब फिर हज़रत अल्लाह या अब फिर मैं थोड़ा सा ना शेर को बदल के पढ़ूंगा। और वो क्या, चाहें तो इशारों से अपनी काया ही पलट दें दुनिया की, ये शान है खिदमतगारों की, मेरे हुसैन का आलम क्या होगा। लेकिन गल फिर हुई है पुत्र की ताकत होंदे। शाह साहब ने तो लाया ना जोर, लेकिन पाक हुसैन ने ताकत होंदे जोर नीला है। पुत्र फुरात तो क्या मेरे हुसैन सिर्फ ज़मीन पे एक लकीर खींच देते अपनी उंगली के, कई हज़ार फुरात उबल पड़ने थे हजरत। लेकिन ताकत ताकत वो ताकत हुंदियां जोर नहीं ला। मेरे कीम साहब गल सुनाते होंगे सन, उदू सिख मुसलमान इंडिया पाकिस्तान ना एक ही सी इधर। वो जनाब फरमाते ने कोई सिख ना जंगलू लकड़ा वढ़ के पिया ले आए। वो जो गया तो वो गड्ढा खाली सी, लंघ गया, सारा दिन लकड़ा वड्डियां। जो वापस आया तो कोई लकड़ा सन, तो इंज बारिश हुई सी, रस्ते च किते वो गड्ढा फस गया। बड़ा हजरत उन्हें ढगे का नाल जोर लवाया, छांटे छांटे मारे, लेकिन गड्ढा हिलिया नहीं। उधरों रात आ गई हजरत, उन्होंने पता ही जे मैं हुण जंगलू ना निकलिया तो मैं जान गवावांगा। लेकिन बंदा ही ना, कदी ढगा कदी गड्ढा कदी लकड़ा वेखे तो फिर खलो जाए। तो फरमाते ने उतों को हज़रत अली पाक का मलंग पिया लंघे, और हज़रत अली का जैनवन मलंग है, भंग वाले मलंग नहीं पुत्र, ये मलंग हो ही नहीं सकते। हज़रत अली के मलंगों को भंग की लोड़ नहीं, क्योंकि हज़रत अली अपने मलंगों को अपने हत्थों नाल शराबे शौक पियाते हैं, शराबे मार्फत पियाते हैं। उन्होंने पुत्र की भंग की लोड़ है, तो शैतान के मलंग ने सारे। अली के मलंगों को भंग की लोड़, मेरा तो वस चले मैं इन्होंने मूँह च कोले पा दें। हज़रत जिन्हें मूँह नाल कहते हैं अली दे मलंग पींदे कोट कोट पा, कोई नां का हिया कर छड़ो थोड़ा, एडा वड्डा तो सोहना नां लाण डे हो तो नाल भंग रलाण डे हो, खबीस हो जे हो, बेशर्मो तो बेगैर तो नां का लिहाज कर छड़ो। दरअसल इतना बड़ा नाम और साथ क्या कह रहे हैं, अली दे मलंग नहीं भंग पींदे। दरअसल लेकिन एक निशानी तुहानूं दसांगा पुत्र, जिहड़ा हज़रत साहब अली पाक का जैनवन मलंग होएगा, दिल का बड़ा नरम होएगा।
करंट भी तो देखो ना कितों आन डे। हज़रत अली पाक फजर पढ़ा रहे हैं, इब्न मलजम मिंबर में खड़ा है महराब में, नमाज भी मेरे अली पाक दी सी। हज़रत नमाज पढ़ाते उन्हें सिर ते वार किया, लिखा वार इतना शदीद था कि वह हज़रत अली पाक के सर मुबारक को काटता काटता कान पट्टी तक आया। कोई पैनाडोल नहीं, कोई ब्रूफिन नहीं, कोई एरेनिक नहीं, कोई कितनी मेरे पाक अली को तकलीफ़ हुई होगी है जी। उन्हें आप दे खून मुबारक नाल आप दी दाढ़ी मुबारक नूं इस कदर कारी जख्म लगाया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया पहली उम्मतां दा सब तो बदबख्श शख्स हो सी जिन्हें हज़रत अल्लाह फरमाया मेरी उम्मत दा सब तो बदबख्श शख्स हो अली जेड़ा तेरे खून ना तेरी दाढ़ी नूं रंगेगा। हुजूर फरमाने सब तो बदबख्श, क्योंकि फड़का था हज़रत अली पा। एक रिवायत सादा पानी सी और एक रिवायत है कि शरबत सी। हज़रत अली दी जनाब च प्याला लिया गया, क्योंकि हज़रत अली दे वेड़े खलोता सी। आपने फरमाया पहले इनू पियो। अं तो पुत्र पता नहीं कितों एडे सख्त दिल लैके आ गए। मैं तो हैरान हाँ, कोई बंदा मनण वाला हज़रत अली दा होए एडा सख्त होए, कोई बंदा मंगण वाला मनण वाला अहले बैत दा होए और इन्ना सख्त होए। असी मसायां नाल सख्त, असी भरावां नाल सख्त, असी भैणां नाल सख्त, असी अल्लाह दी मखलूक नाल सख्त। वो लोग तो नरम ही बड़े सन। हज़रत इमामे हसन पाक और इमामे हुसैन पाक लिखा शकर रंजी की वजह नाल को आपस ना को बोल चाल का सिलसिला खत्म हो गया। हज़रत को मामला होया हसन पाक हुसैन पाक, लेकिन वेखो मुहताज के दिन शकर रंजी मिठी नाराज़गी, क्योंकि जनाबा बड़ियां वड्डियां ने हज़रत, लफज भी चुन के लियाने ने। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते ने मैनू पता लगा मैं इमामे हुसैन पाक की बारगाह च आया। मैं हुसैन पाक आप साढ़े पेशवा हो, मुक्तदा हो, साढ़े असी नौकर गुलाम ताड़े। हसन पाक वड्डे ने, चलो चल के गुफ्तगू की इब्तिदा करो। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं सुनियो जी, स्पैशल वीर सुनियो जेडे वीर बैठे दे इत्थे। हुसैन पाक ने की पैगाम दिता सानू हज़रत वीर दे वाले नाल हज़रत है। फरमाया अबू हुरैरा तुसी मेरे नाना पाक दे सहाबी हो, आना, लेकिन मैं नहीं जाना कोई। हज़रत अबू हुरैरा ने पूछा हुसैन पाक की फरमा रहे हो, आपने क्यों नहीं जाना है? सुनियो भी भाई जी, वेखियो की पैगाम दिता उन्होंने सानू। की फरमाया? फरमाया अबू हुरैरा मैं अपने नाना जान का फरमान सुनिया है, जे दो वीरां विच को आपस गल हो जाए तो जिहड़ा पहले मनान जाएगा जन्नत भी पहले जाएगा। असी पानी तो अगे उम्मत नूं जान दिता, असी वड्डे वो दसे ही नहीं है वो भरा किवें दे सन, वो प्यो किवें दे सन, वो मसाए किवें दे सन, उन्हां दा लोकां नाल सलूक की सी। फरमाया अबू हुरैरा मैं पहले जाना नहीं। पूछा क्यों हुसैन पाक? फरमाया मैं नाना जान नूं एक दिन कहंदे सुनिया सी, नाना पाक फरमा रहे सन जे दो वीरां विच को मामला हो जाए तो जिहड़ा पहले मनान जाएगा जन्नत विच भी पहले। ते अबू हुरैरा मैं इसलिए नहीं जाना, हसन भाई मेरे तो वड्डे ने, तो जे पहले मैं टुर गया तो जन्नत भी पहले मैं जाना है। तो हुसैन किवें बर्दाश्त करेगा वड्डा वीर हसन पिछे होए तो हुसैन पहले टुर जाए। इसलिए तुहाडा आना लेकिन मैं जाना नहीं। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं मैं पाक हुसैन की जनाब च उठिया तो मैं पाक हसन दे कोल जाके सारी गल दसी कि हुसैन पाक कह रहे हैं मैं इसलिए पहले नहीं आना है। हसन पाक उठ खलोते, फरमाया सदका अखी, मेरे वीर ने बिल्कुल सच आख्या। जाके हज़रत हुसैन पाक नाल गुफ्तगू की इब्तिदा की। लेकिन असी कित्थे खलोते दे हज़रत की साडे आपस च मामलात ने, उन्हां दा दर्द सी हज़रत वार कीता दा सिर ते हज़रत हुजूर ने फरमाया अली मेरी उम्मत का सब तो बदबख्त शख्स होवे जिहड़ा तेरे खून ना तेरी दाढ़ी नूं रंगेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया बदबख्त है। हज़रत अली दी बारगाह च पानी या शरबत लिया गया, वेख्या ही नहीं गया मेरे पाक अली कोलू, वेड़े खलोता है तो पहले पानी अली पी रहे। फरमाया पहले पानी उन्होंने दे, प्याला वो कल गया। दिल च बुगज़ अली सी, वो बुगज़ ने उन्होंने आमादा किया कि तू पानी पीना नहीं, कोई तू पानी पीना, क्योंकि पानी च पान लई तैनूं जहर मिलाया गया। पानी उन जी वापस आया, पूछा नहीं सू पीता, अर्ज़ की मौला ना कर छड़ी। अब मुखातब किया, फरमाया अपने मलजम ये क्या किया, अली के घर का पानी पीने से इनकार कर दिया। सुन, अगर तो अली के घर का पानी पी लेता तो अली ने भी उतनी देर जन्नत में नहीं जाना था जितनी देर पहले तेरे ऑर्डर न करवा लेता। वेख लो पुत्र मेरा मुआशरा कित्थे खलोता था। इधर साहब भरा भरा दा मारू। इधर अल्लाह साहब
इतना खूबसूरत रिश्ता है भाई का रिश्ता, जड़ा साढ़े को निभाया नहीं गया। जब रिश्तों और मोहब्बतों की बात चली, मेरे अल्लाह ने तीसरा नंबर दिया भाई को। कुल इनका ना आबाउकुम, आबाओ अजदाद, नाना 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 नानी दादा दादी। दूसरा नंबर किनू दिता? व अबनाउकुम, पुत्र। तीसरा नंबर वड्डिओ किनू दिता? व इखवानुकुम, भाई। एडा सोहना रिश्ता है भाई का रिश्ता। और कमाल वेखो जी कुरान का, साहब भरा का नाम लैके फिर अगे किदा नाम लिया? व अज़वाजुकुम, भरा पहले बुढ़ी, ठीक है लगा बुढ़ियाँ मेरे खिलाफ हो जाएगियाँ, लेकिन सानू कादी टेंशन, असी खिलाफ करन या मनाण आए भी नहीं किसी ने। मनाना ते अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नूं। बुढ़ी तो बाद भरा तो बाद किदा नाम लिया? लेकिन बस बात आ गई हजरत। लेकिन हजरत साहब असी वाई खवानुकुम च ठीक निकले, लेकिन बीबियाँ बड़ियाँ ठीक जे वडेरियाँ भी हो जान भरा के खिलाफ गल सुनदियाँ, बल्कि एडियाँ पक्कियां ने अपने बच्चों की पढ़ाया अपने भरा लू कि मेरा जड़ा भरा है वह की है? चंदा मामा। की पढ़ाया अपने बच्चों अपने भरा लू कि मेरा भरा की है? चंदा मामा है जी। तो असी की दसिया अपने भरावां नूं? अपने बच्चों दसिया पुत्र बड़ा ध्यान करना, 2 बारी माँ माँ कहीए तो मामा बनता है। 10 साल असी भी सकने हाँ, 2 बारी चा चा कहीए तो चाचा बनता है। लेकिन असी है ही नहीं इन्हें जो कि दसी जाना कुछ। उन्होंने अपना इखवानुकुम पूरा निभाया, साढ़े बंदियां को निभाया गया। हज़रत साहब एक एक रिश्ते तो उन्होंने पैरा दिता। अपनी भैन वालू की किया है की ये खाला जानी, खाला नहीं जानी भी है नाल। तो मेरी भैन की है, तुसी दसोगे कि मैं दसा? मैं दसा? फवे कुटनी। गलत तो नहीं किया? मैं फिर कह रहा, अगर तुहानू लगे कि मैं गलत कह रहा तुसी हाथ खिलारो, मैं तुहानू मौका देंगा बोलन का। पुत्र मैं तो सीखना सिखाना आया हूँ। अल्लाह आप ये ना समझे कि मुझे वो तकरीरें नहीं आती हैं जो आम रूटीन में की जाती, सारी आती हैं पुत्र। मैं तो उस घर की ड्यूटी करन डया था। गलत तो नहीं किया जी? फवे कुटनी है ना साड़ी भैन, ओदी भैन खाला जानी है दरअसल, तो ओदी माँ की है नानो अम्मी, तो मेरी जादूगरनी। गलत तो नहीं किया? साड़ी माँ जादूगरनी है जी, ठीक है जी। ओदा प्यो की है नाना अब्बू, तो साडा बड़ा ही जालम। लेकिन कोई कसूर ओदा नहीं, कसूर मेरा है, क्योंकि रिश्ते मेरे सन। मेरा प्यो दा प्यो है ही नहीं, तू तो एवं धक्कोजोरी बनाने डया है। ओदा सोहरा है, मेरी माँ ओदी माँ है ही नहीं, तू तो धक्कोजोरी बनाने डया। ओदी तो सस है। मेरी भैन ओदी भैन है ही नहीं, ओदी तो ननान है, तू धक्कोजोरी भैन बनाने डया। मेरा भरा ओदा भरा है ही नहीं है, देर है दिओर है या जेठ है, तू एवं धक्कोजोरी बनाने डया है। रिश्ते तो तेरे सन, तू बचाने सन अपने रिश्ते, ओदा तो है ही कोई नहीं, उन्हें अपने बचाए ने। चंदा मामू, खाला जानी, नाना अब्बू, नानू अम्मी, साडा कख भी नहीं है। मेरे भरा चोर डाकू, वो भरा जना। लेकिन वेख भरावां दा प्यार, क्या पहले मैं जाना? नहीं, क्योंकि मेरे नाना पाक ने फरमाया जड़ा पहले जाएगा जन्नत च भी पहले जाए। तो हुसैन किवें बर्दाश्त करेगा कि हसन भाई जी पिछे होन तो हुसैन पहले टुर? मेरा भी कसूर है हज़रत, असी पुत्र वेचिया उन्होंने, असी दसिया ही नहीं तुहानू कि लोग किस तरह के सन। वो पाक लोगों के की अंदाज, वो कितने वड्डे लोग सन हज़रत साहब। असी वेचिया पुत्रा उन्होंने, तां ही तो वेखो कख नहीं लोगों को पता। लेकिन बड़ा निभाईओ हज़रत साहब, अपने रिश्ते निभाईओ अपने। मैं मिसाल के तौर पर बच्चा बैठे दा अल्लाह नूं सलाम, मेरा भरा ही इन्ना हज़रत। मैं सियालकोट सिटी तू है की इलाके का नाम है जी? किंगड़ा रोड ही चलो कह दें। ऐदा मेरा प्यार हो गया किसी गल च आपस च, या हज़रत ना प्यार हो गया आपस च, कोई गल बन गई आपस असीं एक दूजे नूं बुलाना छड़ छड़िया। लेकिन जिहड़ी गल तू बुलाना छड्डिया वो वजह शरी नहीं, शरीयत उस गल तू बुलाना छड्डन की इजाज़त देंदी नहीं, ठीक है जी। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने 3 दिन लंघ गए और तुसी आपस च सुलह कीती नहीं। जे सुलेमान मर गया तो सीधा जन्नम च जाएगा, जे यह मर गया तो भी सीधा जन्नत च जाएगा। इस्लाम का मिजाज है वे पुत्रा कि 3 दिन तो ज़्यादा तुसी किसी ना नाराज़ भी नहीं रह सकते, अगर वजह गैर शरी। हाँ शरी वजह है तो ठीक है, लेकिन दुख की गल है हज़रत साहब। इत्थे तो मैं तो हज़रत साहब बाजरागढ़ी किंगड़े दे हो के ते सियालकोट दे हो के नाराज़ नहीं रह सकते। इत्थे सक्का भरा 10-10 साल हो गए एक दूजे को बुलाते, कोई उत्थे हज़रत अली पाक अपने कातल नूं पानी की सुलह मारते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस सोहनी हस्ती का नाम है जिन्होंने अपनी आँखों के सामने अपने 72 शहीद होते देखे। सब ऐसे तो होया ही कख भी नहीं
کہ ہوں نیوندر بھی نہیں وجی، بس زباناں دے تیر چلے نے آپس میں، کوئی گولی نہیں چلی، کوئی تلوار نہیں وجی، کوئی پٹ نہیں وجیا، کوئی کسی دا پتر نہیں، بھرا نہیں مارے ایک دوجے نے، بس زباناں دے تیر چلے نے، بولن لگیا نہیں پتہ لگیا۔ اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہی بڑی خطرناک ہے، دھیان کریں، تلوار دا پھٹ بھر جاندہ ہے، ایدہ پردہ نہیں، وہ اے چلی حضرت، اس تو علاوہ ککھ بھی نہیں ہویا۔ لیکن امام زین العابدین تلواراں چلیاں نے حضرت، سامنے ویر علی اصغر شہید ہوندیاں ویکھے، سامنے ویر علی اکبر شہید ہوندیاں ویکھے، سامنے چاچے دا پتر امام قاسم شہید ہوندے ویکھے، اپنے سامنے حسن مصنع نو شہید ہوندیاں ویکھے، سامنے اونو محمد نو شہید ہوندیاں ویکھے، سامنے عباس جا چاچا شہید ہوندیاں ویکھے، سامنے حضرت امام حسین نو شہید ہوندیاں دیکھے۔ امام حسین دی تے پتر شہادت بیان کر لیا، ایڈا وڈا کلیجہ چاہیے۔ آپ دا کرتا مبارک جڑا آپ دے جسم تو لتھیا سی، کتابہ کہنے نے 150 موریاں سن تیران دیاں وچ، اس قدر حسین پاک دے جسم مبارک تے تیر برسائے گئے، کنے زخم صرف نیزے دے سن جسم مبارک ہوتے، چھوٹی چھوٹی گل ہے، قربان جائیے سب کلیجہ منہ نو آندا ہے، پڑھ کے سنا کے انہاں دے صبر ہوتے۔ امام زین العابدین ابن زیاد تو یزید تو واپس مدینہ پاک گئے نا نجام دی بارگاہ چ، جی لیکن پھر جس گھر چ امام حسین پاک نہ رہے سن وہ رہے نہیں جا، بار کار بنایا، آج بھی وہ گھر مدینہ پاک میں موجود ہے۔ پہلے سعودیہ کی طرف سے بڑی سختی تھی، ان سختی کٹ گئی ہے حضرت، لیکن ابھی بھی گھر کے ارد گرد جنگلہ لگا ہے، آپ اندر نہیں جا سکیں گے حضرت۔ پہلے تو جڑا کھلوندہ ہی تھے شرطے پھڑ کے لے جاندے سن حضرت، لیکن اب شرطہ کوئی نہیں، آپ کھڑے ہو سکتے ہیں لیکن اندر جانے دیں گے آپ کو، اور وہ ٹھیک کرتے ہیں حضرت صاحب، سانو اندر جان دینا اٹا پوٹ لے آئیے حضرت، سانو اندر جان دینا اٹا پوٹ لے آئیے حضرت صاحب، ہم اس طرح کے عجیب و غریب لوگ۔ شروع میں جب میں مدینہ پاک کو دیکھتا تھا نا کہ یار ویکھو انہاں دے کول سسٹم ہے، لیکن ان بڑے سمجھ آندی اللہ انہاں دے ذریعے ساڈے کولوں اپنے کار اور اپنے محبوب دے حرم دی حفاظت کروا رہے ہیں۔ یہ سسٹم ساڈے کول ہوئے اسی مدینہ پاک جائیے تو کی اتنے حال ہونا، اتنے تمہیں مدینہ پاک دے آلے دوالے دیگاں دیاں دکاناں ملن گی، اتنے تمہیں مدینہ پاک دے آلے دوالے مکھانیاں دیاں دکاناں ملن گی، اتنے تمہیں مدینہ پاک دے آلے دوالے وہ جڑیاں چادراں نہیں چاڑ دے مزاراں تے تمہیں وہ دکاناں ملن گی۔ جی اتنے وہ نہ ہون تے تسی میں مدینہ پاک حاضری کیویں دین جانا ہے؟ چادر بنوانی ہی بڑی چنگی جی، نال کہیں ڈھول والا لینا ہے، انہوں کہنا تیرا پاسپورٹ بھی اسی بنانے ہیں، تیری ٹکٹ دے پیسے بھی اسی دیں گے، چل ذرا مسجد نبی چادر چاڑ آئیے جا کے۔ یہ تو اللہ ان کے ذریعے ہم سے اپنے گھر کی حفاظت کروا رہا ہے۔ ہوں بھی نہیں ویکھو اسی سنی کی کرنے ہیں حضرت۔ میں جب مسجد نبی شریف میں جاتا ہوں تو میں کیا دیکھتا ہوں، مسجد کے اندر جاؤ تو جننے نجدی نے وہ سارے بہ کے اندر قرآن شریف پڑھن ڈے نے، تو جنہوں نے حضرت صاحب 78 سال سانو ہو گئے نے دسدے ہیں حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، حضور جانتے ہیں، انہوں نے جناب بار گنبد خضرا دے سامنے فوٹو شوٹ شروع کیتا ہوں، اینے لگتا ہے کوئی اسٹوڈیو ہے، ایک ہٹے گا دوجا آ جائے گا، دوجا ہٹے گا تیجا آ جائے گا، تیجا ہٹے گا چوتھا آ جائے گا۔ وہ ویکھتے صحیح تو کتے آیا دا یار، تو ویکھتے صحیح تو کتے آیا دا بھائیا میرے، جا اندر جا کے نفل پڑھ کے نبی علیہ السلام نو دس، کوئی اندر بہ کے نماز تسبیح پڑھ کے نبی علیہ السلام نو دس، کوئی اندر بہ کے قرآن سنا نبی علیہ السلام نو، کوئی اندر بہ کے درود شریف پڑھ نبی علیہ السلام اتنے حضرت جی۔ وہ جنہاں دا عقیدہ ہے کہ حضور وہ اندر سارے قرآن پڑھن ڈے نے بہ کے، جنہاں دا عقیدہ ہے حضور جانتے ہیں، وہ سارے نے بار فوٹو شوٹ شروع کیتا ہے حضرت۔ لیکن قصور پتر ہمارا بڑا ہے، ہم نے آپ کو بہت کچھ عجیب و غریب سنایا حضرت، ہیں جی۔ وہ ویکھنا کلام بچپن جے کے سننے ہونے، میں اتنے جاواں پھر میں گواچ جاواں، پھر لوگ مینوں لبدے پھرن، باہ پھر اتنے ہی ہوندا بازاراں چ پھرن ڈے نے جا کے، وہ چلے وہ نبی علیہ السلام کلائے، وہ بازاروں کی کڈنا جے جا کے۔ اور پتر سپیشل میں جوان بچیاں نوں کہاں گا، پتر ہوں تے جس طرح دا ماحول ہے ویسے بازار نہیں جانا چاہیے، بیبیاں منہ تے پردہ کوئی نہیں، ہیں جی۔ کوشش کرو گھٹ تو گھٹ جاؤ، بہتا نبی علیہ السلام دی خدمت چ رہو، کھجوراں لو پانی لو، باقی تے پتر سارا کچھ اسی ہاتھوں ہی لینے ہیں، شالمیوں مسلے لینے ہیں اسی آ کے، گجراں والے تو اسی مسلے لینے ہیں سارے، وہ تے دا تبرک تے کھجوراں تے وہی ہے پتر، گھٹ جاؤ بازار۔ میں ایک دفعہ ایک شاہ صاحب دے نال گیا حضرت جی، وڈے لوگ وڈیاں گلاں لنگھ کے جو آئے بازاروں، اللہ میں کہنا شاہ صاحب نے میری تربیت کی تھی، شاہ صاحب تے شاہ صاحب سے نا پاک لوگ حضرت۔ وہ گنبد شریف دے سامنے نا، وہ گنبد شریف دے بالکل سامنے اتنے ایک مام ہے وے، تسی وہ وضو کر سکتے، اتنے کلے تو مینوں کہندے نے جاؤ بس بھائی صاحب جاؤ آب زمزم 2 گلاس لے کے آؤ۔ میں آب زمزم لے کے آیا 2 گلاس میں پیش کیتا، میں جناب ہوں فرمانے کے دن اکھاں تو یہ میں بڑا حیران ہویا، میں یار ہوٹل کمرے شاہ صاحب نے بھی وضو کیتا ہے، میں بھی کیتا ہے،
رستے کوئی کرک شرک بھی نہیں پئی ہے کہ شاہ صاحب فرما رہے نے اکھاں تو لیکن کوئی آرڈر سی شاہ صاحب دا وہ شاہ صاحب نے بھی دھوتیاں نال میں بھی دھو لئیاں ہوں اسی ٹر پے حضرت اور جدوں بابو سلام دے کول پہنچے نا وہ میرے اندر گل چلتی سی پئی کہ شاہ صاحب نے اکھاں کانوں دھوائیاں نے وہ بھی آب زمزم نال میں عرض کی میں حضور اکھاں کانوں دھوتیاں نے فرمان لگے ہوٹل تو لے کے اتنے آن تک کی نہیں جے ویکھیا کیا تاں تو ہو جا کے حضور دیاں جالیاں ویکھنیاں دھیان پیندا ہے نا حضرت صاحب اور میرا پیا بھی نال وہ اللہ والا سی میری تربیت کی تھی کہ تو کیوں اکھاں گندیاں کیتیاں نے تینوں نہیں پتا تو اندر جا کے نبی علیہ السلام دے روزے پاک دیاں جالیاں ویکھنیاں تے بیبیاں ویکھ لئیاں اکھاں دے نال لیکن کیونکہ حضرت تانوں وہی آپ یہ سنایا ہے میں جاواں پھر گواچ جاواں پھر لوگ مینوں اتنے لبن جا کے وہ چلیا اتنے بھی کدی کوئی گواچیا جا کے اتنے ایڈی سونی جگہ جہاں گواچیا ہوئے انہوں اتنے جا راہ لبدا ہے حضرت اسی سارا کچھ سنایا پتر تھا اسی تانوں سارا کچھ سنایا اسی بے احتیاطیاں کیتیاں نے ساری لیکن کمال لوگ حضرت صاحب اس لیے اتنے جنگلہ لگا ہے حضرت صاحب امام صاحب اسے گھر وچ ایک یزیدی سپاہی جڑا میدان کربلا یزید الو لڑیا حضرت اور خوب اگے ود لڑیا یزید ناراض ہویا راتوں رات نسیا امام صاحب دی خدمت چایا امام صاحب نے حضرت پناہ دیتی 3 دن 3 راتاں کور رکھیا جان لگا امام صاحب نے پیسے بھی دیتے ٹر گیا تھوڑا جا واپس پھر آیا عرض کردہ امام صاحب لگتا ہے پہچانے یا نہیں فرمایا کیوں تیرے دل میں یہ خیال آیا عرض کردہ حضور پہچان لیندے تے پھر اپنے والد اور اپنے پائیاں دے قاتل نو کرتے نہ رکھ دے کمال جواب دیا فرمایا سن جب تو نے میرے بابا حسین پاک پہ تلوار کا پہلا وار کیا تھا میں تب سے تجھے پہچانتا ہوں فرق صرف یہ ہے وہ تیرا کردار تھا یہ میرا کردار ہے ہر سال لنگر تیسی کل راج کے کھادا ہے اللہ اب کیونکہ کیمرہ لگا ہے پتہ نہیں حضرت کوئی اس بات سے کیا بات نکالے میں کل جدو اتنے آیا نا کھوکھر تقریر کر کے گیا رستے جو روکیا منو ایک گڈی ساڈی نے تو انہیں منو دودھ دا شربت دیتا حضرت تو میں حضرت منہ دے کول لے آندا لیکن نہیں دل بنیا منو واپس دے چھڑیا من کہندا ہے کہ میں یارا میرے حسین پاک نے تو سادہ پانی بھی نہیں سی پیتا ہے دودھ میں کیویں سٹ لواں پتہ نہیں تسی کیویں پی جاندے ہو گڑ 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 کر کے سارا تہاڈے دل نو کیوں ہاتھ نہیں پیندا ہے ادو کتنے جانا ہے غم حسین جدو سٹی جاندے ہو سارا کچھ اندر ہے کھیراں چلدیاں نے بھائیوں دبا دب سٹتے ہیں وہ چلے انہوں نے سکی برکی بھی نہیں کھادی ہے جب واقعی تیرے اندر غم حسین ہے تو کیوں سٹن ڈے سارا کچھ اندر ٹنا منا دے لحاظ نہ سی کل دودھ پی چھڑیا حضرت انہوں دے نام دا لیکن جو انہوں نے کیتا وہ میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا پتر کہ میں کوئی پانی دا مخالف پتر جس دن امام حسین دے لنگر لئی میرے دل چینا محل آئے میں رب دے گھر بیٹھا اللہ اس دن تو پہلے میں چک لئی میں سال نہیں مرنا چاہتا کہ میرے دل وچ اہل بیت دے کسے معاملے دے والے نال اینا جی میرا تے کام تربیت کرنا اگر حضرت صاحب میں گل سبیل دی کراں جی تسی سمجھیا کہ سبیل لا کے سی کو بہت بڑا کام کر بیٹھے ہیں تو پتر انہوں نے تے پانی پیتا ہی کوئی نہیں سی اس دن جی میں حضرت کو چولاں دی ایک دیگ پکا کے تے ونڈ کے سمجھیا کہ میں کو بہت بڑا کام کر لیا تے پتر جی اس پاک گھر نو ویکھی انہوں نے تے ایک دانہ بھی نہیں کھادا اس دن اور دکھ ہے پتر جو انہوں نے کیتا وہ اسی کیتا انہوں نے 10 محرم دی صبح بھی فجر دی نماز اذان اقامت تے جماعت دے نال پڑھی جنی دیر بھی خاندان نبوت یا ایک بھی امام حسین نال آیا امام پاک دا ملنگ جیوندا رہا جیدہ جڑا نماز دا وقت آیا سارے نے اپنی نمازاں پوری ہیں لیکن پتر میں بڑے دکھ نہ کہنے لگا جی فجر دی نماز اپنی مسجد پڑھی صرف 7 نمازی سانسی لیکن قصور پھر وچ تھوڑا تھوڑا میرا بھی ہے کیونکہ پانی تو اگے پانی بھی ہو جتھے زور نہیں طاقت ہوندے کدی پتر ہے لفظ نہ بولیو حسین پانی دی ترسے یہ انہوں دی شایان شان لفظ نہیں ہے کدی یہ لفظ نہ بولیو اہل بیت پانی لی ترسے چلیا کون ترسائے انہوں نے وہ ترسے نہیں انہوں نے آپ ہی چھڑ چھڑیا وہ ترسے نہیں انہوں نے حضرت علی پاک نے کسی نے پوچھا مولا کی پسند ہے فرمایا گرمی دے دن تے سردی دیاں راتاں عرض کی تھی حضور گرمی دے دن کیوں فرمایا بڑا لمحہ علی دا دل کردہ لمحہ اللہ لی پکارا ہوئے حضرت پوچھا حضرت سردی دیاں راتاں کیویں فرمایا سردی دیاں راتاں بڑیاں لمیاں نے علی دا دل کردہ اللہ واہ وہی اللہ دے حضور کھلوئے حضرت انہوں نے بھوک ترے نہ کی ڈر ہوئے انہوں نے بھوک ترے نال کی ڈر میرے بھی میرے حسین پاک تے انہیں جنہوں نے گڑتی نبی علیہ السلام نے اپنے تھوک مبارک دی دیتی تھی انہوں نے کوئی ترسائے میرے حسین پاک کی شان یہ ہے صحابہ کہتے ہیں کبھی ہم نے دیکھا
حسین نانا پاک کی زبان چوس رہے ہیں، کبھی دیکھا نانا حسین پاک کی چوس رہے ہیں؟ جن کو ملے بھی چوسنے کے لیے اللہ کے رسول کی زبان، ان کو کوئی ترس آئے؟ لیکن پتہ نہیں پترا ٹھڈ دی آگ کدو بجھنی ہے، اور کدو اسی تانوں پانی تو تھوڑا جا آگے لے کے جانا۔ اب ضرورت ہے کہ پانی سے آگے جایا جائے، آگے بہت کچھ ہے، گلشن کھلا ہے میرے امام حسین کے اخلاق کا درس، صبر جڑا کہ ہے ہی کوئی، استقامت جڑی کہ ہے ہی کوئی، اللہ دی رضا تے راضی، حضرت جی رضا تے راضی رہے۔ باقی میں بار بار کہہ رہا ہوں، اشارہ کرتے نقشہ بدل دیتی ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، جناب ملک الموت حاضر ہے، موت دا فرشتہ، حضرت خلیل اللہ نے پوچھا کیویں آئے ہو؟ عرض کی تھی زیارت بھی کرنی سی ہو گئی ہے، نال آپ دی جان بھی کڑنی ہے۔ آپ نے فرمایا جا کے میرے علیہ اللہ دی بارگاہ چ عرض کر کہ اللہ پاک آپے کہندے ہو کہ ابراہیم میرا خلیل ہے، تو پھر دوستی دا قاعدہ ہے کہ دوست نو تکلیف نہیں دیندا، ظاہر جی جان نکلنی ہے، تکلیف تے ہونی۔ ملک الموت اللہ دی جناب موت دا فرشتہ اللہ جا کے عرض کی تھی اللہ پاک آپ دے خلیل عرض کر رہے ہیں کہ اللہ تو کہنا ہے کہ ابراہیم میرا یار ہے، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، تو پھر یاری وچ قاعدہ ہے کہ یار نو تکلیف نہیں دیندا، تو جان نکلے گی تو تکلیف ہوئے گی۔ اللہ پاک نے فرمایا ملک الموت پھر جا کے میرے ابراہیم نو بھی کہہ چھڑو، جے قاعدہ ہے کہ یار نو تکلیف نہیں دیندا تے قاعدہ ہے بھی یار نو نہ بھی نہیں کردا ہے۔ پتر بس کربلا چ نہ نہیں ہوئی ہے، کربلا وچ نہ تے چاندے تے نقشہ بدل۔ کل منگل ہے، شک تے نہیں کسی نے، پکا یقین ہے نا کل منگل، جویں سانو یقین ہے نا کہ کل منگل ہے، این جی سارے انہوں پتہ سی اور پکا یقین سی کہ امام حسین کربلا وچ شہید کیتے جان گے، لیکن نبی علیہ السلام نے دعا نہیں فرمائی یا اللہ کربلا ٹل جائے، سیدہ نے دعا نہیں فرمائی یا اللہ کربلا ٹل جائے، حضرت علی نے دعا نہیں فرمائی یا اللہ کربلا ٹل جائے، نانی عائشہ نے دعا نہیں کی تھی یا اللہ کربلا ٹل جائے، ام سلمہ جنہوں نبی علیہ السلام نے کربلا دی مٹی دیتی سی اور فرمایا ام سلمہ جدو ہے سرخ ہو جائے سمجھے میرا حسین شہید کر دیتا، لیکن دعا کسی نے بھی کی تھی اللہ میں جن نے نہ لینے در سب ایک ہی نام بڑا کوئی چولی چوک چھڑ دا یا اللہ حسین کربلا، اللہ محبت دا عالم ہے وے میرے پاک حسین میدان کربلا تکلیف نہ نہیں رو رہے بلکہ آپ سیدہ کائنات دی خدمت چ رو رہے ہیں، جو بچپن دے بشری تقاضے نے حضرت نبی علیہ السلام نے رون دی آواز سن لی، ٹھہر رکیا نہیں گیا، تشریف لے گئے اور جا کے فرما رہے ہیں فاطمہ حسین کو نہ رلایا کر، کیونکہ جب حسین روتا ہے میرے دل کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن کئی باری خبر دیتی میرا حسین کربلا چھے شہید کیتا جائے گا، میرا حسین کربلا چھے شہید کیتا جائے گا، میرا حسین کربلا چھے، لیکن دعا کی تھی کہ کربلا بلکہ یہی سارے کہندے رہے جویں اللہ دی مرضی، جویں اللہ راضی، جویں اللہ خوش ہے۔ یہ میرے قیم خادم علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نہ کی ہے جی خادم علی، جو شانہ ملیاں جو زور ملیا کدی وجہ نال حضرت علی دا خادم ہون دی وجہ، کدے کلو چھپیا قیم خادم علی صاحب دا نام جی، آج بھی سیالکوٹ دا ایک روڈ قیم خادم علی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دے نام ہوتے ہوئے، یہ علماء جانتے ہیں اتڑی خیر ہوئے۔ پیر سید جلال الدین شاہ مشہدی رحمۃ اللہ تعالیٰ بہت بڑا نام ہوا ہے بکی شریف حضرت، تو شاہ صاحب نے جدو بھی سیالکوٹ آنا نہ وڈے ہو تو قیم خادم علی صاحب نے ملے بغیر نہیں جانا، میں تانوں دسن لگا جی خادم علی دا زور، ملے بغیر نہیں جانا۔ شاہ صاحب حسب معمول آئے تھے، بیٹھے تھے آپس میں باتیں ہو رہی تھی، جدو شاہ صاحب نے آنا تو پھر قیم صاحب نے تو شاہ صاحب نے کلیاں بہنا، تیجا بندہ آنا، آپس سے گلاں پئیاں ہون 3 بج گئے، مرید نے آ کے عرض کی شاہ جی وہ 3 بج گئے نے تو کوئی 10 منٹ جاندے ہیں لاری اڈے لگنے نے، تو 20 منٹ ذرا پہلے ٹر جائیں گے تو سیٹ چنگی لب جائے گی، تو پھر اجازت لو۔ ہائے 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 شاہ صاحب فرمان لگے قیم صاحب پھر مینوں اجازت ہے؟ قیم صاحب فرمان لگے شاہ جی اج میرا دل کردا ہے کہ تسی رات میرے کول رہو۔ شاہ صاحب فرمان لگے قیم جی زاہے نصیب عارف وقت کہہ رہے ہیں رات میرے کول رہو۔
लेकिन है भी बच्चे बड़ी बड़ी दूरों पढ़न आए ने, जे रात रुकिया ना तुहाडे कोल बच्चियां दा एक दिन ज़ाया हो जाना है, इसलिए अज मैनू जान दिओ तो फिर आवांगा तो बंदोबस्त करके आवांगा। कि सा फिर फरमान लगे शाह जी अज इंज नहीं करते, राती कुछ मैनू पढ़ा छड़ो। ये सब भलवाना का काम है अपने आप में छुरी फेरना, है हर बंदे का काम, ये भलवाना का काम है अपने आप में छुरी फेरना। असीं तो लोगों को फेरने, भलवाना का काम है। तो जे हज़रत साहब मैं छुरी फेरन की गल करा तो फिर बुल्ले शाह जी छुरी किसी ने फेरी। मेरे को 4 टाइटल ने इस टाइम, हाफिज़, कारी, ठीक है जी, अल्लामा, ठीक है जी, और पीर। मेरे को 4 टाइटल ने, मैं चारों नूं छुरी नहीं फेर सकिया अज तक। लेकिन जो बुल्ले शाह साहब का टाइटल सी ना, मेरे 4 टाइटल वो अगे। बुल्ले शाह कल की टाइटल सी सैयद। हला बुल्ले शाह साहब भी हाफिज़ सन, तो कभी मज़ार ते जाओगे ना, पढ़ियो ना उत्ते जाके, ठीक है जी। अल्लाह बुल्ले शाह साहब भी कारी सन हज़रत, अल्लाह बुल्ले शाह साहब भी अल्लामा सन हज़रत, बुल्ले शाह साहब अलहाज भी सन, कबर मज़ार ते ले हज़रत, ठीक है जी। और फिर उस तो बाद सब तो वड्डा टाइटल की सी सैयद। लेकिन फिर छड़ी छुरी उन्हें हज़रत की कहते ने, बुल्ले नूं समझावन आईयां भैणां ते भरजाइयां, हाले नबी औलादे अली नूं तू क्यों लीकां लाइयां। सैयद हो गया, राइयां दा मुरीद हो गया। चलो अगले नहीं मैं सुनांदा, और लगी जो छुरी फेरन हज़रत की कहते ने, जेड़ा सानू सैयद आखे दोज़ख मिलन सज़ाइयां, केड़ा फेरे छुरी हज़रत साहब, जेड़ा सानू सैयद आखे दोज़ख मिलन सज़ाइयां, जेड़ा सानू राई आखे जन्नत पींगा पाइयां। फिर आपे कहते ने, राई साई सभे ताई रब दियां बेपरवाहियां, केड़ा छुरी फेरे हज़रत साहब। ये पहलवाना का काम है। असी तो इन्होंने शहरों में फस गए हैं। मैं सारा दिन सड़कों पर रहता हूँ, गड्डियाँ पिछले लिखा गुज्जर गोंदल राणा। हला गुज्जल गोंदल राणा होना कोई वड्डी गल है पुत्र, वड्डा सब तो टाइटल अब्दुल्ला है, बंदा अल्लाह का बंदा है। सब तो वड्डा टाइटल तो आवे बंदा मुहिब्बे अल्ले बैत होए, सब तो वड्डा टाइटल तो आवे बंदा नबी अलैहिस्सलाम दा गुलाम होए। और पुत्र निकलो है ना सारिया शहरों, छड्डो है ना, इधर आओ पुत्र, मेरी बात याद रखिए। मैं जट हाँ, मैं बट हाँ, मैं राई हाँ। यह किदू पता चलिया सी जाके, कोई 7-8 साल बाद पता चलिया। वो भी है नहीं को परे पंचायत बैठी सी तो उन्होंने दसिया वे तेरी बरादरी है वे, वो एवं किसी को पता लग गया कि मैं ऐ। सब तो पहले की पता चलिया जो इस दुनिया च आए सा, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। सब तो जरूरी गल जी असी भुल गए, जोड़ा पैगामे करबला है। और एडी जरूरी गल कि क्या है गल हर बंदा दस सकता नहीं। कोई नेक बंदा लभो, कोई साले बंदा लभो, लभ गया उन्होंने भी को पहले वजू करे, गल बड़ी जरूरी है जी दसनी। फिर की किया, पहले सज्जे कान च दसनी है, उच्ची दसनी है, आस्ता दसनी है, ठहर ठहर के दसनी है। फिर क्या, फिर खब्बे कान च दसनी है, तेज तेज दसनी है, ते आस्ता। जिहड़ी गल हज़रत साहब दुनिया च आया सारिਆਂ तो पहले कान च दसी गई, वो गल याद ही किसी ने नहीं रखी है। गुज्जरां बाटां जाटां राइयां महरां, वो 8-9 साल बाद पता चलिया। वो ना भी लाया है, वो गड्डियां पिछे भी लिखाया है, वो घरां ते भी लाया है। हाँ जी, वो ना दियाँ अपनिया अपनिया फेसबुक ते इंस्टाग्राम ते जनाब वो, तो जिहड़ी गल सारिਆਂ तो पहले पता चली वो गल भुल गई। लेकिन याद रखी पुत्रा, तू भुल गया है, सिस्टम चू गल निकली नहीं है। अल्लाह पाक ने इजाजत दी है इन्हां नाल प्यार मुहब्बत करन दी, लेकिन क्या सी एक हद तक करी, हद तू वध के करी। और इमाम पाक ने मैदान करबला च दस्सिया है, ठीक है अली असगर मेरा शहजादा है, लेकिन प्यार सानू वो था अल्लाह नाल। अल्लाह ने मंगया हस के पेश किया, अली अकबर मेरा शहजादा है, लेकिन प्यार मैनू अल्लाह नाल मंगया हस के। पुत्र सौखा काम, 18 साल का जवान पुत्र दे, ठीक है बास मेरे दिल का टोटा है, लेकिन प्यार सानू अल्लाह ने मंगया हस के पेश किया है जी। जो जो मंगया उन्हें हस के पेश किया है। लेकिन असी पुत्र अल्लाह नू छड्डिया तो आपस च ला लियां, और गूढ़ियां ला लियां, हदों वध के ला लियां। लेकिन याद रख पुत्रा, तू जिन्नी मर्जी इन्हां दे नाल ला लिया, बेवफा नहीं। इन्हां ने एक दिन आपे तेनू अपने मोंढियां ते चुक के कब्रस्तान छड्ड के आना, छड्ड के। और तेनू दबन तू ठीक 1 घंटा बाद तू इन्हां चों किसी नूं भी याद नहीं होना, इन्हां सारिਆਂ ने बह के चौल खाने नहीं।
ਬੋਟੀਆਂ ਦੀ ਵੰਡ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਵੀ ਖਾਣੇ ਨੇ, ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਖਾਣੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਵੀ ਖਾਧੇ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਮਰਨ 'ਤੇ? ਮੈਂ ਵੀ ਖਾਧੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ, ਮੈਂ ਝੂਠ ਮੈਂ ਖਾਧੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬੈਠ। ਠੀਕ 1 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਯਾਦ ਹੋਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਫਿਰ ਉਸੇ ਸਬਕ 'ਤੇ ਆਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇਰੇ ਕੰਨ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਪਾਈ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਚੋਲ ਖਾਂਦੇ ਹੋਣਾ, ਮੁਨਕਰ ਨਕੀਰ ਨੇ ਠਾ ਕੇ ਬਾਲ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸੀ ਹੀ, ਜਵਾਬ ਦੇ, ਮਰ ਰੱਬੂ ਕਾ, ਤੇਰਾ ਰੱਬ। ਇਹ ਚੋਲ ਖਾਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਸਾਰੇ ਆ ਕੇ। ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਵਧਾਵਾਂਗਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਘੰਟੇ ਤੁੱਤੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਨਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ, ਗੁਜਰਾਤ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ, ਬੜਾ ਸਾਦਾ ਹੀ, ਗੱਲ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਕਰ ਗਿਆ। ਚੀਖ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟੇ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਝੂਠਾ ਹੀ ਜੱਗ ਸਾਰਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਝੂਠਾ ਹੀ ਜੱਗ ਸਾਰਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਝੂਠਾ ਹੀ ਜੱਗ ਸਾਰਾ, ਸੱਚੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਯਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਬਾਕੀ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੋਢੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਣਗੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਚੋਲ ਵੀ खाएंगे। मैं रोज़ देखता हूँ हज़रत, और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने देख के सीखने की तौफीक दी है। मैं उस दिन हुण भी एक जनाजा पढ़न लगा, मैं जाके अल्लाह मैनू पक्का पता ना, जनाजे तो बाद मैनू नहीं जान देना, मैनू तक तक उन्होंने घर लै जाना, फैमिली का एक हज़रत। मैं परसों चौथ एक जनाजा पढ़िया भाजी, घर दब के आए, फोत होने वाले दा सब तो जो सक्का सी ना, सब तो पहले घर उन्हें आके कहा मैं कल की रोटी नहीं खाधी, मैनू रोटी दो, मेरी लत्तां कंबण दी। 1 घंटे बाद मुहम्मद बूटिया झूठा ही जग सारा, सच्चियां अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दियां यारियां, पैगामे इमामे हुसैन पाक। हाँ जी, तो पुत्र छुरियां अपने आप को फेरते हैं, असीं फेर ही नहीं सके है कोई। वो शाह साहब कह लगे हज़रत तुसीं आरफे वक्त तो मैं आपनूं की पढ़ाना है। फिर तीजी बारी कह लगे शाह जी अज रह जाओ, जोड़े कल दे सबक ने ना परसों 2 दिन इकट्ठे पढ़ा छड़ियो। क्या नहीं मैं जाना है। उठे सुन्नत प्रोने नूं बूहे तक छड्डण जाओ। हज़रत गए, शाह साहब तांगे ते बैठे, तांगा लारी एडे नूं टुर पिया। हकीम साहब वापस आ गए, अपनी मंजी ते बह गए, तो फिर लाया जोर जिथे लगता सी। हज़रत खादम अली दा जोर सुनी नज़र आउण, बह के ना अखां बंद करके लाया जोर। फिर या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम। अखां बंद करके लगे रहे, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम। मुरीदा ने आके दसिया हकीम जी वो शाह जी का टांगा तो वापस आ गया। मुस्कुराए, जाके इस्तकबाल किया, आले रसूल सन, हथ चुमिया, लिया के पलंग ते बिठा के पुछते ने शाह जी गए नहीं। शाह साहब फरमान लगे हकीम जी मैं तांगे ते बैठा, तांगा लारी अड्डे नूं टुर पिया। चंगी भली धुप चढ़ी सी, पता नहीं कितों बदल आ गया, नाल तेज़ वाह। मैं अगे सां फंड अगे नूं, मैं टांगा रखवा के ते पिछे हो गया, क्योंकि दिन सर्दियां दे ने। मैं कहा कितने ना होए, लारी अड्डे तक जाते फंड ना लैने, कपड़े गिले होण कि घर तक जाते ठंड ना लैना, बुखार चढ़े, बच्चों के कई दिन जाया हो। मैं पिछे आ गया, पिछे आया तो फंड पिछे आ गई। मैं फिर टांगे वाले ने कहा मोड़ टांगा हकीम साहब कल ही रह लेने। मेरा खादिम अली का जोर सुनी गया। हाँ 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 की फरमाया, फरमाया शाह जी तुहानूं 3 बारी आख्या तुसीं कोई नहीं मन्ने, अपने यार नूं 1 बारी आख्या मन गया, लेकिन मेरे हुसैन ने आख्या, मेरे हुसैन ने आख्या, मेरे हुसैन पाक ने आख्या। हाँ जी, क्योंकि ताकत हुंदियां जोर नहीं लाया, ते बैठे मल रज़ाई, जिवें तू रज़, जिवें तू रज़। ताकत हुंदियां, ताकत हुंदियां, ताकत हुंदियां मेरे हुसैन नूं कोई नहीं तरसा सकता। मेरे पाक हुसैन का स्टेटस ही नहीं है कोई उन्होंने तरसाए, बल्कि की ताकत हुंदियां जोर नहीं लाया, ते बैठे मल
रज़ाई वो पानी बाज प्यासे टुर गए ते दीन दुनी दे साईं। फिर हज़रत सुल्तान बाहू भी बोले, फिर मैं आशिक सोई हकीकी जेड़ा कतल माशूक दा मन्ने हूँ, दर ना छोड़े मुख ना मोड़े सह तलवारा खन्ने हूँ, जित वल वेखे राज माही दा लगे उसे बन्ने हूँ, सच्चा इश्क हुसैन अली दा सिर दे पर राज न पन्ने हूँ। इसलिए पुत्र अल्लाह दा वास्ता बड़े मज़े ले ले, है मज़े लैन वाली गल नहीं, बड़े चस्के ला ले पुत्र, है चस्के वाली गल नहीं है। तो तू सबक लो और अपने अल्लाह वाल लाओ पुत्र, अपने अल्लाह की तरफ आओ, अपने अल्लाह नू राज़ी करो, अपने अल्लाह ना लाओ लाओ। यही मेरे पाक हुसैन का पैगाम है। वड्डिओ शहादत ते एक तली ही 10 मुहर्रम नूं सी, बाकी ये तो 9 नूं हो जानी सी। इमाम पाक खैमे दे बाहर तलवार ना टेक लगाए बैठे ने और ख्वाब च नबी अलैहिस्सलाम दी ज़ियारत हो रही है। भैन ज़ैनब ने आके इमाम हुसैन पाक नूं उठाया, पूछा की होया है। अर्ज़ की थी घोड़ियां दी आवाज़ां बिल्कुल लागियों आन डईयां ने। हज़रत अब्बास नूं भेजिया, हज़रत अब्बास गए, गल की थी कि अजे पिछों आर्डर आया है या जंग तो या बैत। ये तो पुत्र 9 मुहर्रम की रात नूं हो जाना सी, एक लिखा 10 नूं सी। तो वजह की बनी, हज़रत अब्बास वापस आए, मौला कह रहे ने लड़ाई या, फरमाया उन्होंने को सानू एक रात इबादत वास्ते दे दे, सानू एक रात, क्योंकि अहले बैत नूं नमाज ना बड़ा प्यार है। असी अज रात नमाज़ां पढ़ना चाहते हैं, कल वेखने हैं। फिर एक रात कादे लई मंगी, नमाज लई। एक रात कादे लई मंगी, इबादत। लेकिन अदे सब इत्थे मस्जिदां बां बां करन डई दियां, बंदा ही कोई नहीं है, बंदा ही जोर वेले कोई नहीं, असर वेले कोई नहीं, मगरब वेले तो उन्हें साहब है। इसलिए भाई अल्लाह की तरफ आओ, अपने अल्लाह नू राज़ी करो, अपने अल्लाह नाल लाओ लाओ, नबी अलैहिस्सलाम नाल मुहब्बत, नबी अलैहिस्सलाम दी अहले बैत अतार नाल मुवद्दत, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम दे सहाबा दा अदब एहतराम। आओ इस पासे, अल्लाह तुहानू सारे नू सलामत रखे, बाकरामत रखे। 2 घंटे का वादा सी, लेकिन चलो 1.5 घंटा हो गया। अगली बारी फिर इंशाअल्लाह मैं, क्योंकि जनाजे ते ना जाना होंदा तो मैं चलो 2 पूरे कार ही छड़ने का। लेकिन एक मौसम च भी शिद्दत है, ये भी ज़्यादती है, क्योंकि सब मकसद है नहीं कि यह दसिया जाए जी मैनू बड़ा आंदा, मकसद है कोई गल समझ आए। और गल समझ आई है कि ताकत हुंदे जोर नहीं ला। बाकी हजरत कोई अल्लाह की रज़ा ते राज़ी रहे। असा फैसला हो रहे, रज़ा हो रहे, अभी तो पुत्र फैसले तो नहीं पूरे उतरे हैं। रज़ा च इख्तियार है ना। हज़रत साद बिन नबी वकास नबी अलैहिस्सलाम दे मामू ने, और हुजूर खुश हो के कहते हैं लियाओ जे किसी कलाई का मामू है। दुआ दी, या अल्लाह मेरा साथ जो मंगे दे छड़ी। लिखा है बुढ़ापे च अखां जांदियां रहियां, सारे सहाबा आए, उन्होंने कहा जी थानू तो तुम जो मंगोगे थानू मिलना है, अखां क्यों नहीं मंगते। फरमाया दसो मैनू अन्ना किन्ने कीता है। सारे ने कहा अल्लाह ने। फरमाया जो अन्ना करके राजी है मैं भी अन्ना रह के राजी हूँ। अजी तो पुत्र कोई मज़ा ही नहीं चखिया बंदगी का, खाशां दे गुलाम आसी, असी तो मज़ा ही नहीं बंदगी का। आओ पुत्र बंदगी वाल, ये मज़ा ही वखरा है। 2 जहां से बेगाना करती है दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई है। मज़ा वो मजबूर नहीं सन वड्डे, वो खुद राह इख्तियार किया। सैयदा पाक आपे फरमांदियां ने मैं 4 रोटियां बनाई। किन्नियां जी? और पुत्र है तो दस छड़िया 4 बनाई, लेकिन है तो दसिया ही नहीं किन्ने महीनों बाद 4 बनाई। खुद उन्होंने राह इख्तियार की, है तो दसिया ही नहीं कि 4। मैं तो जिथे जाना वा ना हूँ असल गया वा भाई, उन्होंने तो प्यार ही है ना। फिर रोटी अल्लाह की कसमें बुरकियां नहीं लगदियां है कोई, क्योंकि पिछे भी सुना के आया हूँ, फिर सुना, फिर किवें बुरकियां खावां मैं जो मैनूं उन्होंने भुख याद आती है। और वो मजबूर नहीं सन, भुख उन्होंने खुद इख्तियार की है, चाह के इख्तियार की, बाबा जान की उम्मत वास्ते की, ताकि कल नूं जे किसी नूं भुख आ जाए तो उस भुख वास्ते सूद लैण ना टुर जाए, बल्कि सानूं वेखे। हाँ दरअसल साडे लई कीती उन्होंने।
کیونکہ رسول اللہ نے کی فرمایا؟ فرمایا دو شیواں چھڈ کے چلا، قرآن چھڈ کے چلا، اپنی اہل بیت چھڈ کے چلا، تاکہ کل نو نانے دی امت تے کو اللہ دا فیصلہ آئے تے نانے دی امت کتے کھوا کے پیسے نہ کٹھے کرے اپنی روٹیاں پوری کرن لے، کھوتے وڈ وڈ نہ کھوائے لوکاں نو روٹیاں پوری کرن لے، کیمیکل والا دودھ نہ پیائے لوکاں نو اپنی روٹیاں پوریاں کرن لے۔ ساڈے ول ویکھ لے، اسی مالک ساں لیکن پھر بھی پر میں 4 روٹیاں بنائیاں، ایتھے ایک 4 کھاندا ہے، اوتھے پورے گھر واسطے 4 بنیاں، ایک روٹی علی پاک، ایک روٹی حسن پاک، ایک روٹی حسین پاک۔ فرماندی نے کول بہ کے کھوائی، تینوں اپنی اپنی روٹی کھا کے ٹر گئے۔ میں کھان بیٹھی تے دل چ خیال آ گیا فاطمہ تو تے روٹی کھان بہ گئی ہے، پتہ نہیں اللہ دے رسول نے بھی روٹی کھادی ہے کہ نہیں کھادی ہے، کیونکہ سیدہ پاک دا ایک لقب سی ام ابیہا، اپنے پیو دی ماں، کیونکہ جس طرح دا خیال سیدہ نے اپنے بابا جان دا رکھیا ہے، فرماندی نے اپنی روٹی دا ادھا کیتا، تھوڑا جا سالن رکھیا لے کے نبی علیہ السلام دی پاک جناب چ۔ او سونے محبوب جڑے مدینہ بہ کے خبراں عرشاں دیاں دیندے سن، پھر بھی پوچھا فاطمہ یہ کیا؟ عرض کی سونے پاک رسول بابا جان 4 روٹیاں بنائیاں سن، ایک علی پاک، حسن پاک، حسین پاک، تینوں اپنی اپنی کھا گئے۔ میں کھان بیٹھی، دل چ خیال آ گیا پتہ نہیں بابا جان نے بھی روٹی کھادی ہے کہ نہیں کھادی۔ اور سب یاد رکھیو رب دھی دوے کدی متھے وٹ نہ پائیو۔ میں ویکھیا جی جدوں اوکھا ویلا بندا ہے سام دیاں دھیاں ہی جی، میں ویکھیا پتر سام دے جڑے منگ لینے ہیں نا، ٹھیک ہے منگنا چاہیے لیکن سام دے میں ویکھیا جو لاڈ اے کر دیاں نے پتر کر دیے۔ میں سفری بندہ وا اج تے چلو سیالکوٹ، کل میں اوکاڑے جانا ہے حضرت صاحب، 4-5 جگہ میں بیان کرنا ہے۔ گھر آواں دھیاں جتی لان گیاں، جراباں لان گیاں، پیراں نوں تیل، اللہ میرا نہیں دل کردا کہ میں دھیاں کو تیل ملواواں، پتر نوں کہنا وا تے ماردا ہے، دھیاں نوں نہیں بھی کہاں گا تے آپے میں ساڈا بابا تکیا ہے۔ میں بڑیو دھیاں کی ہوندیاں نے، میرے ابو جی فوت ہوئے، ویسے تو سفری بندہ ہوں، 10 دن مینوں گھر رہنا پیا حضرت، وہ میں گھر ہی نہ تے میں پیا کتاب پڑھاں کو بہ کے نا، میرا وڈا پتر، میری دھی، پھر میری دھی تے میری بنیوی، وہ آپس میں ایک کھیڈ پہ کھیڈن، وہ 4 پرچیاں سن بند کر کے نا سٹن، ایک پرچی تے لکھیا ہی بادشاہ، ایک تے لکھیا ہی وزیر، ایک تے لکھیا ہی قاضی تے ایک تے لکھیا ہی چور۔ پھر اپنی اپنی چوک کے نا پھر اچھی اچھی دسدے سن، تے پھر جڑا بادشاہ سی نا وہ پوری اپنی کبینہ چلاندا سی، سب تو زیادہ شاماں چور دی آندی سی ادھر۔ وہ میں ویکھاں میرا بڑا پتر نا ہر واری بادشاہ بنے، تو بچیاں کو کام کروائے، کدی کہ ملک شیک بنا کے لے آؤ، کدی کہ میری جوتی پالش کرو، تیجی چوتھی واری تو بادشاہ بنیا، میں گڑبڑ کی ہے بھائی ہے، بچیاں جو کوئی بادشاہ کوئی نہیں بنتا پہ۔ اردو ویکھیا تے حضرت نے بادشاہ والی پرچی نہ پاڑی دی سی تھوڑی ساری، وہ بچیاں سن نال، وہ ہر واری آپے چک لیندا سی پہلے، وہ بیچاریاں سادیاں سن۔ میں کہ لو جی یہ تے کرپشن اینی رچ بس گئی ساڈے وچ، ساڈے بچیاں نوں ہی کرپشن آندی ہے درس۔ میں کتاب رکھی سائڈ تے، میں اپنی بھنیوی نوں کیا پترا تو بہ جا تے مینوں بھی کھڑاؤ، لیکن شرط ہے کہ پرچیاں دوبارہ لکھنیاں نے حضرت۔ وہ کاغذ لیا حضرت صاحب، میں پرچیاں لکھیاں تو پھر میں بھی کرپشن کر چھڑی حضرت، میں بھی بادشاہ والی پرچی تے نا تھوڑی جی لیک لا ہڑی، تے میری جڑی وڈی دھی ہے نا ہے تو ماشاء اللہ یہ 12-13 سال دی، میں انہوں پہلے اشارے نے دسیا میں تو چکنی ہے، باقی جو ہوئے گی ویکھی جائے۔ انہوں نے بھی چک لی، میں بھی چک لی، کیونکہ کرپشن ہوئی سی پہلے ہی طے سی کہ بادشاہ ساڈا این ہی بننا ہے حضرت جی، ہیں جی میں بھائی ہاتھ تھلے کر لیا کوئی نواں کٹا نہ گول جائے، ہیں جی وہ اس لیے بادشاہ طے سی۔ وہ باقی بیٹے میرے نے کھولی، وہ لکھیا سی بھی وزیر، دوجی میری بیٹی سی عائشہ، اس ٹائم میرا 4 سال دی، میرے 5 سال دی چھوٹی جی بچی ہے یہ، انہیں کھولی تے وہ قاضی، ہوں میں جدوں کھولی تے میرے تے لکھیا ہی چور۔ ہوں دسنا بھی اچھی ہوں کہ میں کی ہاں، انہوں نے اپنا اپنا دس چھڑیا، ہوں مینوں ویکھن میرے حال، ہوں ظاہر ہے تسی مینوں خراب کر چھڑیا ہے، حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر پروفیسر پیر صاحب ہو رہے کی حضرت، وہ مینوں ہوں بڑا جھاکا آیا کہ میں کیویں اچھی جی کہا کہ میں چور ہاں۔ پھر مینوں کہتے ہیں بابا آپ کیا ہے، میں پھر چپ، وہ پھر کہتے ہیں بابا آپ کیا ہیں، وہ میں بڑا جا شرمندہ جو ہو کے آخیا میں چور ہاں۔ تو میری جی چھوٹی تھی ہے نا صاحب صحیح تڑف گئی، جس طرح پتہ نہیں انہوں کنی کی تکلیف ہوئی ہے، تو پاجی مجھے کٹ کے جفا مار کے تو رو پئی، تو پتہ کی کہندی میرے بابا چور نہیں ہے، میرے بابا چور ایسی حضرت جی بڑا لاڈ کری ہوتی ہیں بڑیاں لاڈ، تو پتر پرونیاں نے ساڈے کو 18 سال 19 سال 20 سال پرونیاں نے ساڈے، جوان کران گے پڑھاواں گے تو ایک دن آپے کسے بگانے نوں ہدایت پڑھا چھڑنا سی، قانون نے فطرت پائی۔
ना कानून होए तो किहड़ा अपनी धी का किसी बगाने नूं हत्थ फड़ाए। और बगाने भी एडे जालम हुंदे ने, जदों लैण आंदे ने उदों कुछ हुंदे ने ते जदों लै जांदे ने फिर कुछ हुंदे ने। साडे दिल दे टोटे नाल, साडे जिगर दे टुकड़े नाल की सलूक करदे ने। हां जी, अपनी धी लई कानून हो रहे हो यार, वो भी तो धी है ना किसी दी, वो भी तो किसी के दिल का टोटा ही है ना यार। थोड़ा टाइम दो उन्होंने, रचन दो, वसन दो, समझन दो उन्होंने मोल थोड़ा जिहा। वो पिछे बड़ी लाडली आई है, माँ नहीं सी ठांदी, प्यो नहीं सी ठांदा, सस थोड़ा जिहा रिलीफ दे, तुम ही आस्ता आस्ता टुरेगी तेरे नाल। लेकिन अपने लिए कानून हो रहे, वो लिए कानून हो रहे। बड़ा जुल्म है पुत्र। मैंने कहा है ना, सब साढ़े कोल गल्लां आंदियां ने, तुहाडे कोल नहीं आंदियां। धीआं असी ज़हनी मरीज़ कर छड़ियां ने। सब जी धी नूं 14 जने वेख के जाके ना कर छड़न उहदे ते की लंघनी है। असी भी तो बड़े जालिम हैं ना। वो भाई जिन्हां ने आपस में जिंदगी गुजारनी, एक दूजे नूं वहाओ। तुसीं मामी कदी लैन दे हो, कदी तुसीं खाला लैन दे हो, कदी तुसीं चाची लैन दे हो, कदी तुसीं ताई लैन दे हो, कदी तुसीं पुपी लैन दे हो। जी मामी ने वेख लिया हुण जिहड़ा ना वो चाची रुस गई, आहो जी मामी बहुती हो गई। चाची भी वेख गई, मामी भी वेख गई, पुपी भी वेख गई, खाला भी वेख गई, तो बाद ना कानूं कर छड़ी ने कुड़ी दा जिहड़ा ना नक छोटा है जी, कुड़ी मोटी है। तो मामी नहीं वेखी जिहड़ी वेखण आई है गां जई, आहो वो पतली है। वो मामी नालों तो ढेर सोहनी है मेरी धी। वो फुफी नहीं तुसीं वेखी संडी, वो संडी नालों मेरी धी ढेर सोहनी है। वो खाला नहीं तुसीं वेखी, गुजरां दी बुढ़ी बच्ची। वही यही होता है ना साहब, सारियां बुढ़ियां माइयां घसूटियां कट्ठियां हो जांदियां ने, साड़ियां धीआं च नुक्स कढ़दियां ने, जिन्हां हत्थ लाओ तो मैलियां होण। जिहड़ी धी नूं हज़रत जी 15 जने वेख के जाके ना करन दे, इन्होंने तो पागल ही होना बेचारी। साड़ियां बच्चियां डिप्रैशन का मरीज कर छड़। लेकिन कसूरवार कौन आ? असी जिहड़ा निज़ाम नबी अलैहिस्सलाम ने दिता सी, उस निज़ाम के मुताबिक टुर सके। वो पुत्र जिन्हां ने जिंदगी गुजारनी, उन्होंने तुसीं विखांदे कोई नहीं। बचपन च हज़रत साहब धी दी एक एक शै धी दी पसंद ही लैनी है। लेकिन जदों वो फैसला आना है जिहड़ा धी वास्ते सब नाल ज़्यादा जरूरी है, उदों उहनूं पुछना ही नहीं, पुत्रा वेख लै जरा सोहना जी, खुश रहेंगी। हुण जनाब गुड़ियां भी चुन चुन के लैनियां ने। पुत्र ये देखो ठीक है, पुत्रा जुत्ती ठीक है, लेकिन जो एडे वड्डे फैसले की वारी आती फिर फैसले कौन करदियां ने? मामियां। वो भाई जिन्होंने जिंदगियां गुजारनियां ने उन्होंने विखाओ। गल फिर होई है पुत्र, असी पानी तो अगे ही नहीं गए हैं। इस्लाम की है साड़ी जाने बला, वह फिर नतीजा असी भुगतने हैं पुत्र। है फरमांदियां ने अद्धी रोटी पेश की, नबी अलैहिस्सलाम ने कबूल फरमाई और अखां अथरू आ गए। फरमाया फातिमा कितने दिन गुजर गए, तेरे बाबा के पेट में एक लुकमा भी नहीं गया है। उन्होंने पुत्र खुद रस्ते इख्तियार किए। हाँ जी, बाकी सारा कुछ है ही होना वास्ते सी। हाँ जी, सारा कुछ वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह ऐसे कई घंटे मुक जान, फिर भी फ़लसफ़ा शहादत न समझा जा सकता, न समझाया जा सकता। अल्लाह मैं इस थोड़े जे वक्त जितनी अपनी ड्यूटी कर सकता सा मैं की। और अहले बैते नबूवत, अहले बैते अतहार दी शान जिहड़ी तू और तेरे महबूब ने उन्होंने अता फरमाई, उस शान की नौकरी करने की कोशिश की। और इन्होंने बच्चों को दसिया कि करबला है की सी। ना उन्होंने को प्यासा रख सकता है, ना उन्होंने को तरसा सकता सी, यह स्टेटस ही नहीं सी। यह सारा कुछ उन्होंने तेरी रजा लई बर्दाश्त किया, जोर नहीं लाया, ताकत नहीं विखाई। जो जो तसर्रुफ, जो जो कमालात, जो जो रंग तू उन्होंने अता फरमाए सन, कोई रंग जाहिर नहीं किया। एक एक करके शहादत आउंदियां रहियां और वो तेरी रजा ते राजी रहे, वो तेरी कज़ा ते तेरे फैसले ते राजी रहे। अल्लाह अल्लाह साडे हाल ते रहम फरमा। अल्लाह उस मेरे इमामे पाक दे सोहने रंग विचों, सोहने अंदाज विचों को थोड़ा जिहा रंग सानू भी अता फरमा। सानू अपनी रजा ते राजी रहन वाला बना दे। अल्लाह डंगरां ते जानवरां हर जिंदगी गुजारने पे अपनियां ख्वाहिशां दे गुलाम हाँ, अपने नफ्स दे गुलाम हाँ, अपने आरज़ूआं दे गुलाम हाँ। मेरी ख्वाहिश, मेरा नफ्स मैनू दौड़ांदा फिरन डे है। कदी कहंदा घर वड्डा बना, कई साल उहदे च लग गए,
کدی کہندا ہے اے کر، کئی سال وہ لگ گئے، کدی کہندا ہے اے کر، کئی سال وہ لگ گئے۔ اللہ میں تیری رضا دی طرف نہیں آ سکیا، میں تیری خوشی دی، تیری خوشنودی دی طرف نہیں آ سکیا۔ فکر حسین ہے یہ جویں اللہ راضی، انداز حسین پاک ہے یہ جویں اللہ راضی۔ اللہ اسی اپنے نفس نو راضی کرن دے، اسی اپنی خواہشاں دے غلام۔ اللہ انہاں 72 قربانیاں دے صدقے اللہ ساڈے حال تے رحم فرما۔ اللہ انہاں دی پیاس دے صدقے ساڈے تے رحم فرما۔ اللہ زوراں والا ہون دے باوجود زور نہ لا کے اللہ تیری رضا نو اختیار کر کے اللہ انہاں پیاسے رہن والیاں دی پیاس دے صدقے اللہ ساڈے حال تے رحم فرما۔ اللہ بڑا وقت گزر گیا، 40 دی لین پار کر بیٹھا، سامنے 50 دستا پہ ہے، پتہ نہیں 50 تک جانا بھی ہے کہ نہیں۔ 43 44 45 46 کتنے ساتھ چھڑ جن میرے تو جے نہ بھی چھڑن تے ہن بڑھاپا ہی بڑھاپا ہے، ہن اکھاں کمزور ہون لگ پئیاں نے، ہن باواں چو زور نہیں رہا، تیز ٹراں سا پھل جاندا ہے۔ اللہ ہن میں کٹنا شروع ہون لگا اللہ، لیکن خواہشاں نہیں کٹ رہیاں، آرزواں نہیں کٹ رہی، امیداں نہیں کٹ رہی، دن بدن ود رہی ہیں، اور لیکن اور تیری بندگی چ کوئی نہیں۔ 5 نمازاں مساں پڑھنا وا، تہجد اور نہیں، اشراق اور نہیں، چاشت اور نہیں، اوابین اور نہیں، تھوڑا جا دروشی پڑھنا ہے نہیں کہ 500 پڑھا، آج 1000 پڑھا، آج 1500 پڑھا، آج 2000 پڑھا، آج 2500 بار پڑھا، آج 1 پارا تلاوت کیتا ہے، کل تو 2 کراں، 3 کراں، 4 کراں، 7 دن اج قرآن شریف مکاواں۔ اللہ ادھر کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ قرآن شریف کھولیاں ویکھیاں زمانے ہو گئے۔ اللہ بس دنیا دی دوڑ چسی لگے ہیں، لیکن فکر حسین کی یہ سارا کچھ چھڑ کے اپنے اللہ دی رضا تے راضی ہونا۔ اللہ اے انہاں دی شان سی، اسی تے چاہ کے بھی نہیں کر سکتے، لیکن اللہ کچھ تے حصہ عطا فرما تاکہ کل جدو تیری جناب چاہیے شرمندگی نہ ہوئے، کل جدو امام حسین پاک دی بارگاہ چ جائیے شرمندگی نہ ہوئے، کل جدو امام حسین پاک دے نانا جان دی بارگاہ چ جائیے شرمندگی نہ ہوئے۔ میں جنی اپنی ڈیوٹی کر سکنا ہاں، جنہ علم سمجھ بوجھ تو دیتی ہے اللہ میں انہوں سمجھان دی کوشش کیتی ہے، کوئی ڈنڈی نہیں ماری، کوئی انہاں دی خوشامد نہیں کیتی، کوئی انہاں دی جیباں، کوئی انہاں دے پیسے وال دھیان نہیں رکھیا ہے، ڈیوٹی کرن دی کوشش کیتی ہے۔ اللہ ڈیوٹی قبول فرما لے، اللہ میری زبان اور تاثیر عطا فرما، اللہ میرے علم چ اور اضافہ فرما، اللہ کربلا پاک دی اور معرفت عطا فرما، اللہ مقصد حسین دی اور معرفت عطا فرما، اللہ فکر حسین دی اور معرفت عطا فرما، تاکہ یا اللہ میں حسین پاک دے انہاں عاشقاں تے دیوانیاں نو دس سکاں کہ مقصد حسین پاک کی سی۔ اللہ 78 سال ہو گئے اسی انہاں نو ترے تو اگے نہیں جان دیتا ہے، 78 سال ہو گئے اسی انہاں نو لنگر تو اگے نہیں جان دیتا۔ اللہ کربلا چ کیڑا پانی، کربلا چ کیڑا لنگر، کربلا چ کیڑی روٹی، کربلا چ تے صرف تیری رضا سی، کربلا چ تے صرف ایک ہی مقصد سی اللہ راضی۔ اللہ تو پہلے بھی انہاں تو راضی سی اللہ، وہ تے ہے ہی شانہ والے لوگ نے اللہ، پھر بھی انہاں نے یہی کیتا تو راضی، پھر بھی انہاں دا مشن ہے اسی تو راضی، لیکن اللہ اسی تینوں راضی کرنا بھول گئے، اسی لوکاں نو راضی کرن لگ گئے۔ اللہ مقصد حسین وچوں اللہ سانو نور عطا فرما، عالم اسلام دی خیر، ملک پاکستان دی خیر، اللہ بڑے کثرت نال نوجوان بچے بیٹھے نے، اللہ انہاں دیاں جوانیاں دی خیر، انہاں دیاں بے مقصد جوانیاں نو مقصد عطا فرما، بڑے اللہ وڈے بیٹھے نے، بزرگ بیٹھے نے، انہاں دیاں بزرگیاں چ اضافہ فرما، نانے بن گئے، دادے بن گئے، سارے رنگ انہاں نے ویکھ لے اللہ، ہن انہاں دا بہتا دل تیرے کار لگ جائے، ان باروں کی کڈنا اسی وڈیریاں نے، سب ویکھے، جوانی ویکھی، ویاہ ویکھیا، پتر ویکھے، تیاں ویکھیاں، ویاہ ویکھے، پوترے ویکھے، دوترے، سب کچھ تے ویکھ چکے ہیں سارے ماں۔ اللہ ان بہتا دھیان تیرے وال ہو جائے، بہتا وقت تیرے کار گزرے، ان وڈیرا بڈھا پانے ساڑی قرآن نال دوستی ہو جائے، ساڑی تیرے ذکر نال دوستی ہو جائے، ساڑی درود پاک نال دوستی ہو جائے۔ اللہ جنہاں نے اللہ اس محفل دا انعقاد کیتا، وجہ بنے، مال خرچ کیتا، جو کچھ بھی اللہ تو سب نو جاننا ہے، اللہ ساریاں نو عطا فرما، ساریاں نو عطا فرما، ساریاں نو عطا فرما۔ اللہ بڑی جلدی سانو حلال پیسیاں نال با مقصد حج عمرے دی توفیق عطا فرما، عمرہ مقبول ہوئے، ادب والا ہوئے، محبت والا ہوئے، ذوق والا ہوئے، شوق والا ہوئے، دکھاوے تو پاک ہوئے، اخلاص والا ہوئے۔
اللہ दुआवां ते मेरे लू इन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ सन ਜਿਹੜੀਆਂ अल्लाह उन्हां दे दिलां च दुआवां ने तू जानना है अल्लाह सारियां दियां पूरियां फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।